सुबह नाज़रीन, आप देख रहे हैं सुबह सवेरे पाकिस्तान। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान रमशा कमल। सुबह का आगाज़ करते हैं अच्छी बात के साथ, अच्छी सोच के साथ, और जिस तरह का माहौल है उसमें हम ये देख रहे हैं कि सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी चीज़ है वो इंसान के लिए ये है कि मज़बूत सोच रखे और जितनी ज़्यादा हम अपनी ज़िंदगी में एहतियात बरत सकते हैं वो करें। अब इंसान अगर एहतियात करता है तो वो बड़े से बड़े हादसे, बड़े से बड़े नुकसान से बच सकता है। और अगर आप एहतियात नहीं करेंगे तो आप बहुत सारी बीमारियों में मुब्तला हो सकते हैं। सिर्फ कोरोना ही नहीं, बहुत सारी बीमारियां ऐसी भी हैं जो कि महज एहतियात करने से ख़त्म हो जाती हैं, आप उनसे बच सकते हैं। इसी तरह बीमारियों के साथ साथ हादसात हैं। अगर आप ट्रैफिक कवानीन पर अमल दरामद करें और सिग्नल पर 30 सेकंड्स के लिए सब्र का मुजाहरा करते हुए रुक जाएं तो आप शायद बहुत बड़े बड़े एक्सीडेंट से या माजूरी से या और किसी मुश्किल से बच सकते हैं, लेकिन हम नहीं करते। और क्या होता है, नुकसान होता है, हम उसका फिर जो है ना अजाला करने की कोशिश करते हैं, लेकिन जो नुकसान हो जाता है उससे बेहतर यह है कि आप पहले कुछ लम्हों की एहतियात कर लें। फिर इंसान रोज़मर्रा के कामों में मशगूल होता है, हम देख रहे होते हैं कि हम उसका जो सारा ध्यान है वो सारा अपने काम पर लग जाता है। तो फिर होता यह है कि जो शॉर्टकट्स हैं उसे तलाश करने हम लग जाते हैं। तो शॉर्टकट्स तलाश नहीं करने, देयर इज़ नो शॉर्टकट। आप अपनी ज़िंदगी में अगर कामयाब होना चाहते हैं, बेहतरीन नताइज हासिल करना चाहते हैं तो अपने पूरी दिलजमई के साथ, दिललगी के साथ और हार्ड वर्क के साथ काम करें तो आप उसमें जाके अपने जो भी काम कर रहे हैं उसमें एक्सेल कर सकते हैं। लेकिन बात वही है कि जो भी चीज़ करें एहतियात के साथ करें, उसके ऊपर सोच विचार करें, चाहे वो आपका काम हो, चाहे वो आप ट्रैवल कर रहे हो, चाहे वो आपकी सेहत हो, आपकी तालीम हो। हम सब लोगों को सोचने की ज़रूरत है कि हमें अपनी ज़िंदगियों में तब्दीली किस हद तक लेकर आनी है और हमें जो प्रिकॉशनरी मेजर्स बताए जा रहे हैं उस पर किस हद तक अमल दरामद करना है। आगे बढ़ते हैं। एक और इशू ये है कि हमारे मुल्क में एक तो सेल्फ मेडिकेशन बहुत ज़्यादा लोग करते हैं और दूसरी तरफ ये जो सूरत हाल है जिसमें कोरोना से मुताल्लिक कहा गया कि क्लोरोक्विन का इस्तेमाल करें, दीगर जो अद्वियात हैं या वैक्सीन के बारे में जो खबरें आती रहीं तो लोग उस पर जो है वो सोचने लगे। तो ये कहा गया कि अगर अभी तक ये जो ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी है उसकी जानिब से एक एडवाइजरी जारी की गई जिसमें ये कहा गया है कि अभी तक इस पर कोई दवा नहीं बनी है, हम कोई आपको रेकमेंड नहीं करते कि जिसे लोग खुद से इस्तेमाल कर सकते हैं, ना ही कोई अभी इसकी वैक्सीनेशन आई है ऑफिशियली। तो अगर कोई भी कंपनी या कोई भी चीज़ ऐसे दावा करती है तो वो गलत साबित होगा। कोई भी शख्स ऐसी एंटीबायोटिक या कोई भी दवा या कोई वैक्सीन इस्तेमाल ना करे। लोगों की बहुत बड़ी तादाद है कि अगर थोड़ा सा नज़ला ज़ुकाम या खांसी हो जाए, बुखार हो जाए या कोई और जो है ना वो बीमारी हो जाए तो हमारे यहाँ फौरी तौर पर एंटीबायोटिक्स स्टार्ट कर दी जाती हैं जो कि और लोग खुद से भी कर लेते हैं। तो बड़ा जो है ना सेल्फ मेडिकेशन का भी एक तो कॉन्सेप्ट है और फिर ये एंटीबायोटिक्स जो आप इस्तेमाल कर रहे हैं ये आपकी बॉडी के लिए किस हद तक नुकसानदेह होती हैं कि अगर आप इनको एक्स्ट्रा इस्तेमाल करें तो क्या नताइज हो सकते हैं। बात करेंगे डॉक्टर फुरकान हाशमी साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो कि हेड ऑफ फार्मेसी डिपार्टमेंट पंजाब यूनिवर्सिटी हैं। वेलकम टू द शो डॉक्टर फुरकान हाशमी साहब। सबसे पहले तो आपसे यही जानना चाहेंगे कि जो सेल्फ मेडिकेशन लोग कर रहे होते हैं, एंटीबायोटिक्स इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं बगैर डॉक्टर्स की प्रिस्क्रिप्शंस के, तो इसके क्या नताइज होते हैं ह्यूमन बॉडी के ऊपर? देखिए, बुनियादी तौर पे हमें एंटीबायोटिक के सिलसिले में बड़ा केयरफुल रहना पड़ता है और विदाउट किसी मुस्तनद डॉक्टर के जो नुस्खे के हमें कतई कोई दवाई नहीं लेनी चाहिए और एंटीबायोटिक्स तो बिल्कुल भी नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि जहाँ इनके फ़वाइद हैं एक ख़ास डोज़ के अंदर, तो ख़ुद से सेल्फ़ मेडिकेशन करके हम अपने आप को नुकसान पहुँचाने की कोशिश करते हैं और कोई भी ऐसी दवाई दुनिया में मौजूद नहीं कि जिसका नुकसान ना हो अगर हम उसको ज़्यादा मिक़दार में इस्तेमाल करें। तो लिहाजा अगर कोई भी किसी भी किस्म की शिकायत हो तो मुस्तनद डॉक्टर के नुस्खे के मुताबिक हमें ये चीज़ इस्तेमाल करनी चाहिए। इसमें एक बहुत बड़ा मसला हमारे पास आ रहा है, वो है एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस का, कि जब हम ख़ुद से कोई दवाई लेना शुरू करते हैं ख़ुसूसन एंटीबायोटिक, तो उसमें होता ये है कि बग़ैर किसी अलामात के या बग़ैर किसी लॉजिक के जब यूज़ की जाती है तो उसकी वजह से बहुत सारे उसके एडवर्स इफ़ेक्ट या मुज़र असरात सामने आते हैं। तो मेरी ये आवाम से, लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि जब भी कोई ऐसी चीज़, कोई सेहत का मामला हो तो डॉक्टर से रुजू करें और ये बहुत ज़रूरी चीज़ है।
اچھا ڈاکٹر فرقان، ایک اور چیز ہے کہ ہمارے یہاں کچھ 2-4 اینٹی بایوٹکس کے نام لوگوں کو پتہ ہوتے ہیں جو کہ ہر بیماری میں استعمال کر لیتے ہیں. میں چاہوں گی کہ آپ اس پہ بھی بتائیں کہ کیا ان کے فارمولاز ڈفرینٹ ہوتے ہیں یا تمام ہی اینٹی بایوٹکس ایک ہی طرح کی ہوتی ہے؟ جی، ہر دوائی کا اپنا ایک کیمیکل نیم ہے اور ڈفرینٹ سٹرکچر ہے، اس کی اپنی پراپرٹی ہے. تو لہٰذا ایک عام شخص کو اس بارے میں قطعی کوئی چیز کا علم نہیں ہوتا. تو ڈاکٹر اور دوسرے طرف ہمارے پاس ایک اور ہیلتھ کیئر پروفیشنل ہے، فارماسسٹ جو ہے، اس سے اس کے بارے میں مشورہ لینا چاہیے. تو یہ خود سے جو دوائیں استعمال لوگ کرتے ہیں، خاص کر اینٹی بایوٹک کے معاملے میں ہمیں بہت احتیاط کی ضرورت ہے. جیسے میں نے ابھی پہلے کہا کہ ایک پرابلم کھڑی ہو رہی ہے کہ اینٹی مائکروبیل ریزسٹنس کا بڑا معاملہ چلا ہوا ہے. اس میں یہ ہوتا ہے کہ جب غیر ضروری اور خود سے ہم اینٹی بایوٹک لیتے ہیں تو بیکٹیریا جو ہے، جو ڈیزیز کاز کرنے والے جراثیم ہیں، وہ اس کے خلاف ایک مدافعت کا سسٹم پیدا کر لیتے ہیں اپنے اندر، جس سے وہ اینٹی بایوٹک جو ہے وہ غیر مؤثر ہو جاتی ہے. تو لہٰذا ہمیں دوائیوں کے معاملے میں ایک ایکسپرٹ اوپینین کی ہمیشہ ضرورت ہوتی ہے، اور وہ ایک فزیشین اور ایک فارماسسٹ ہی ہمیں بتا سکتا ہے. اب یہ بھی ہوتا ہے نا ڈاکٹر فرقان کے جو فارماسسٹ بھی بہت زیادہ ہر فارمیسی پہ ایک تو ہوتے نہیں ہیں، اس چیز کو بھی یقینی نہیں بنایا گیا. جو سیلز مین ہے وہی آدھا ڈاکٹر بنا ہوتا ہے، کہتا ہے فارمولا سیم ہے، یہ دوا نہیں ہے یہ لے جاؤ، تو لوگ اس پر بھی اعتماد کر کے وہ دوائیں لے جاتے ہیں اور استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں. جی، اس میں بھی ہمارے پاس قانون موجود ہے، اور لاہور میں اب سسٹم بہت بہتر ہو گیا. اگر میں لاہور کی بات کروں، وہ ایسے ہے کہ بہت اچھے فارمیسیز اور سسٹم ہمارے ہاں موجود ہے کہ جس میں اب فارماسسٹ 24 آورس اویلیبل ہے. اور لوگوں کو بھی چاہیے کہ صرف ایسی فارمیسیز پہ جائیں اور دوائیاں لیں جہاں پہ ایک فارماسسٹ موجود ہو. کیونکہ دوائی اگر فزیشین پرسکرائب کرتا ہے تو اس کا صحیح استعمال کی جو ہدایات ہیں وہ ایک فارماسسٹ ہی دے سکتا ہے، اور فارماسسٹ ایک پراپرلی ٹرینڈ اچھا ڈاکٹر فرقان، اگر آپ زیادہ اینٹی بایوٹکس استعمال کرتے ہیں تو اس سے اور کون کون سی بیماریاں یا آپ کی باڈی کے اوپر نقصانات ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں، اس سے بہت ساری چیزیں سامنے آتی ہیں جسے ہم سیکنڈری انفیکشنز کہتے ہیں. کہ ایک دوائی اگر استعمال کی بغیر کسی کے مشورے سے، ہمارے ہاں عموماً یہ ہوتا ہے کہ 3 دن یا 2 دن استعمال کی تو ہم اچھا فیل کرنے لگتے ہیں، اپنے آپ کو ٹھیک محسوس کرتے ہیں، تو وہیں اس دوائی کو منقطع کر دیتے ہیں یا اس کو ڈسکنٹینیو کر دیتے ہیں. اب ہوتا یہ ہے کہ جب تک ان دواؤں کا پورا کورس کمپلیٹ نہ کیا جائے تب تک ہم اب اس بیماری سے، اس انفیکشن سے پوری طرح نجات حاصل نہیں کر سکتے. اب وہ جو ڈسکنٹینیوڈ ڈرگ ہے، بیچ میں تھراپی ہے، اس کی وجہ سے یہ ہوتا ہے کہ وہ جو بیکٹیریا دے باؤنس بیک اینڈ دے کاز دا ڈیزیز ایون مور ود مور سیویرٹی. تو اس لیے ہمیں دوسری بیماریوں کو اوائڈ کرنے کے لیے وی نیڈ ٹو ہیو سم پروفیشنل ایڈوائس، فارماسسٹ اور فزیشین. بالکل، اور پروفیشنل ایڈوائس کے ساتھ ہی اگر آپ کو اینٹی بایوٹکس پرسکرائب کی جاتی ہیں تو آپ ان کو استعمال کریں، اگر نہیں تو پھر آپ کو خود سے کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ یہ آپ کو نقصان بھی پہنچا سکتی ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر فرقان ہاشمی صاحب. صبح سویرے پاکستان، صبح سویرے پاکستان. جو احتیاطی تدابیر بتائی جا رہی ہیں، بار بار بتائی جا رہی ہیں، وہ اس لیے تاکہ آپ اپنے گھروں میں رہیں اور محفوظ رہیں. تب تک آپ باہر نہیں جائیں گے تو کورونا بھی آپ کے پاس نہیں آئے گا. تو احتیاطی تدابیر پر عمل درآمد کرتے ہوئے ابھی بھی جو ہم غلطیاں کر رہے ہیں ان کو سدھارنے کی ضرورت ہے. ڈاکٹر سلمیٰ عباس صاحبہ میرے ساتھ موجود ہیں، جو کہ کنسلٹنٹ انفیکشن ڈیزیز شوکت خانہ میموریل ہاسپٹل ہیں. ویلکم ٹو دا شو ڈاکٹر سلمیٰ. اس کے ساتھ ساتھ میرے ساتھ سینئر ایکٹر راشد محمود صاحب بھی موجود ہیں. راشد صاحب، آپ کو بھی ویلکم کریں گے. تو سب سے پہلے ڈاکٹر سلمیٰ، یہ جو ہم صورتحال دیکھ رہے ہیں، اسٹل ابھی بھی بہت سارے لوگ غلطیاں کر رہے ہیں. ماسک کے حوالے سے جناب وہ سوالات ہیں کہ کون سا ماسک استعمال کریں، کن لوگوں کو نہیں کرنا ہے. آپ کون کون سی چیزیں جو ابھی تک آپ نے آبزرو کی ہیں سوسائٹی میں جو غلط ہو رہی ہیں باور کرانا چاہتی ہیں یہاں؟ جی شور. سب سے پہلے تو یہ کہ ٹی وی پہ، نیوز چینلز پہ ہر وقت یہی بتایا جا رہا ہے کہ آپ کو احتیاط کرنا بہت ضروری ہے. یہ کیوں کرنا ضروری ہے؟ کیونکہ اس وقت اس وائرس کا علاج موجود نہیں ہے. اس سے بچنے کا بہترین طریقہ یہی ہے کہ آپ احتیاط کریں.
احتیاط کرنے کے لیے آپ کیا کر سکتے ہیں؟ سب سے امپورٹنٹ ہے کہ آپ نے ہینڈ ہائیجین کرنی ہے، یعنی بار بار ہاتھوں کو دھونا ہے. آپ باہر سے واپس آ رہے ہیں، آپ نے اپنے ہاتھوں کو دھونا ہے. آپ نے باہر ہے چیزوں کو، آپ جیسے آپ گروسریز وغیرہ کرنے گئے ہیں، آپ نے وہاں پہ آئل پہ پڑی ہوئی چیزوں کو ہاتھ لگایا. ممکن ہے کہ آپ سے پہلے آنے والا شخص اس کو یہ انفیکشن ہو، جو آپ کو پتہ نہیں ہے کہ آپ سے پہلے کس نے ان چیزوں کو ہاتھ لگایا، سو آپ کے ہاتھوں پہ یہ انفیکشن آ جاتا ہے. اس لیے آپ کو ہاتھوں کو بار بار دھونا بہت ضروری ہے. گھر واپس آ رہے ہیں، سب سے پہلے اپنے ہاتھوں کو دھوئیں. بار بار اپنے منہ کو، چہرے کو مت چھوئیں ہاتھوں سے ہاتھ دھوئے بغیر. دوسری چیز یہ ہے کہ سوشل ڈسٹینسنگ کے اوپر بہت زیادہ ایمفسائز کیا جا رہا ہے. اور یہ کیوں کیا جا رہا ہے؟ کیونکہ یہ انفیکشن مریض کے کھانسنے اور چھینکنے سے، اگر آپ اس کے قریب ہیں تو جو انفیکشس پارٹیکلز ہیں وہ آپ کے اوپر آ جائیں گے اور آپ کو یہ انفیکشن منتقل ہو جائے گا. تو اس لیے یہ سوشل ڈسٹینسنگ بہت ضروری ہے. کم از کم 1 فٹ کا فاصلہ رکھیں آپ دوسرے لوگوں سے، کیونکہ آپ کو اس وقت نہیں پتہ کہ یہ ڈیزیز ہماری کمیونٹی میں تیزی سے پھیل رہا ہے اور ہمیں نہیں پتہ کہ ہمارے ارد گرد جو لوگ ہیں ان کو یہ انفیکشن ہے یا نہیں ہے. تو سوشل ڈسٹینسنگ، آپ گیدرنگس میں، پارٹیز میں، اس طرح کی جو ہیں اجتماعات ہیں وہاں پہ جانے سے گریز کریں اگین، کیونکہ اس سے یہ کر کے آپ سوشل ڈسٹینسنگ کو مینٹین کر رہے ہیں. تیسری چیز یہ کہ کاف ایٹیکٹ پریکٹس کرنا. جی کاف ایٹیکٹ پریکٹس کریں. اس کا کیا مطلب ہے کہ جی آپ کو چھینک آ رہی ہے، آپ کو کھانسی آ رہی ہے، آپ اس کو کور کیجیے. جی آپ اس کو کور کیجیے. کسی ٹیشو پیپر سے کر سکتے ہیں یا یوں اپنے سلیو سے یوں کر کے کور کر سکتے ہیں، تاکہ جو انفیکشس پارٹیکلس ہیں وہ آپ کے گرد موجود لوگوں تک نہ ٹرانسفر ہوں. اور اگر آپ کو کوئی ایسا انفیکشن ہے جو اس طریقے سے پھیلتا ہے تو وہ باقی لوگوں تک نہ پھیلے. پھر آپ نے ماسک کی بات کی ہے. سو 2 کیٹیگریز ہیں، ایک ہیلتھ کیئر ورکرز کی اور ایک جنرل پبلک کی. سو ہیلتھ کیئر ورکرز ظاہر ہے کہ وہ لوگ ہیں جو سب سے زیادہ جن کو رسک ہے کہ وہ ایسے لوگوں کے ساتھ ان کانٹیکٹ آئیں گے جن کو یا تو سسپیشن ہے کہ ان کو کرونا وائرس ہو سکتا ہے یا ان کو ڈائگنوزڈ انفیکشن ہے کرونا وائرس کا. تو آف کورس ایسی صورت میں ان کو پراپر نہ صرف کہ ماسک بلکہ پراپر پروٹیکٹیو اکوپمنٹ استعمال کرنا چاہیے، جس کے اندر گاؤن، فیس شیلڈ، گلوز ان ایڈیشن ٹو ماسک موجود ہیں. سو ہیلتھ کیئر ورکرز ایک ڈفرینٹ کیٹیگری ہے. جو جنرل پبلک ہے اس کے لیے یہ ہے کہ باہر کھلی ہوا میں ماسک کی نہ تو ضرورت ہے نہ اس کا کوئی فائدہ ہے. لیکن آپ اگر کسی بند جگہ پہ جا رہے ہیں، فار ایگزامپل گروسری اسٹور میں جا رہے ہیں، کسی فارمیسی اسٹور میں جا رہے ہیں، تو یہ بند جگہ ہیں، یہاں پہ ممکن ہے کہ آپ کے قریب کوئی ایسا شخص کھڑا ہو جس کو کوئی سمٹمس ہیں، تو ایسے لوگ سرجیکل ماسک استعمال کر سکتے ہیں. خاص طور پر جو لوگ زیادہ ہجوم میں جا رہے ہیں یا کام کرنے نکل رہے ہیں پبلک پلیسز پہ، ان کو زیادہ ضرورت ہے کہ وہ ماسک کا لازمی استعمال کریں. راشد محمود صاحب، یہ جو ہماری یہاں اس وقت صورتحال ہے، لاک ڈاؤن جزوی طور پر کھولنا پڑا کیونکہ یقینی طور پر کیونکہ بھوک کا بڑا چیلنج ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں اس وقت جو مخیر حضرات ہیں، جو لوگ جس طرح سے بھی کام کر رہے ہیں، مدد کر رہے ہیں، ہم سب کو اپنا کردار کس طرح سے ادا کرنا ہے؟ دیکھیں بیٹا، بینگ اے مسلم، میرے نہیں تمام امت مسلمہ کے بلیف سے ہمیں ایک دن واپس لوٹ کر اپنے رب کے پاس جانا ہے. تو اس سے یہ بات تو طے ہو گئی کہ مسلمان جو ہے اس کو موت سے ڈر نہیں ہے. لیکن یہ جو زندگی ہے، یہ جو رب ٹیک 2 تو ہے نہیں، زندگی تو ایک ہی بار آئیں گے اور پھر چلے جانا ہے. تو اس میں یہ جو احتیاطیں، جو کچھ پریکاشنز سارے کے سارے بتائے جا رہے ہیں، اس کا تو ابھی یہ جو بیماری ہے اس کا تو علاج ہی کوئی نہیں ہے. تو سب سے پہلے تو اس پہ ہمیں نظر رکھنی ہے، اور اس پہ منون جو بتایا جا رہا ہے، ابھی ڈاکٹر صاحب نے بتایا، اس سے پہلے جو بتایا گیا یا روز جو ہر وقت بتایا جا رہا ہے، ہمارا فرض ہے کہ ہم اس کو بالکل دل سے اس پہ عمل کریں. اور پھر اس کے بعد جیسے یہ ڈونیشنز کی آپ نے بات کی ہے، اس دنیا میں میرے پاکستانیوں سے زیادہ بڑے دل جو ہیں وہ کسی کے بھی نہیں ہیں. 72 برس میں پتہ نہیں کیا کیا ابتلا کے دور آئے ہیں ہم پہ، ہم نے سب بھگتے ہیں، اور اس میں دل کھول کر ایسا ڈونیشن جو ہے ہم دیتے ہیں. تو لیکن اس میں ایک بات میں ضرور کہوں گا، جو بڑے صاحب اختیار لوگ ہیں جن کو رب نے بہت کچھ دے رکھا، وہ سارا کے سارا کچھ کر رہے ہیں. لیکن ہمیں فردن بھی اپنے محلے میں ہم کسی ایک فیملی کا بھی اگر خیال رکھ پا رہے ہیں تو میں سمجھتا ہوں رب کے ہاں وہ بھی بڑا پسندیدہ اور مقبول فعل ہے. تو ابھی آپ کے اس 92 چینل کی وہ جو ایک کمپین ہوئی ہے، اس میں دنیا بھر سے لوگوں نے کیسے ڈونیشنز دیے.
तो ये बड़े ब्रेव लोग हैं, बड़े खुले दिल के हैं, लेकिन उसमें हमें प्रिकॉशंस के साथ साथ ये करना, ये भीड़े बना बना के जो हम वो बांटते हैं तो वो लाइनें लगी हुई, उसमें वो सारी एहतियातें जो है वो बड़ी ज़रूरी हैं। ये ज़िंदगी टेक टू नहीं है, सिर्फ एक सिंगल शॉट है, गए तो फिर छुट्टी है, फिर बचा नहीं पाएगा कोई, हमें जाना तो है, लेकिन इस ज़िंदगी की हिफाजत जो है वो भी हमारे फ़राइज़ में शामिल है। और शायद राशिद महमूद साहब ये वक्त इसीलिए हमें मिला है कि जो जिस कैपेसिटी में हम जितना कुछ अच्छा कर सकते हैं, बेहतर कर सकते हैं लोगों के लिए, इस टाइम को यूटिलाइज कर लें और वो कर लें। नाराज है अल्लाह मियां हमसे। तो मैं ये कहूँगी कि मैं अभी आती हूँ राशिद साहब, और हम इस पे भी पर्टिकुलरली मैं आपसे बात करूंगी कि ये जो टाइम है हमें कैसे इसको यूटिलाइज करना है, मैनेज करना है, कि हम इसको जो हमने पहले नहीं किया, अच्छे काम हमसे नहीं हुए, हम वो करें। राशिद साहब, डॉक्टर आदिल अभी मेरे साथ मौजूद हैं जो कि डीन है आगा खान मेडिकल यूनिवर्सिटी के। आपको वेलकम करते हैं डॉक्टर आदिल। सो हाउ इज गोइंग योर वर्क? अल्लाह का शुक्र है, काफ़ी अच्छा चल रहा है सब कुछ, एंड इट्स अ प्लेजर टू बी ऑन द शो एंड टू सी यू इन पर्सन फॉर द फर्स्ट टाइम, क्योंकि हमेशा आप किसी और शहर में होती हैं और मैं आपसे यहाँ पे तो इंशाल्लाह अभी हम कंटिन्यू करते हैं, ब्रेक की तरफ बढ़ते हैं। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो ज़रा बात करेंगे कि ओवरऑल जो ग्राउंड रियलिटी है और इस वक्त जो इलाज हो रहा है बेसिकली वो क्या हो रहा है और कैसे हो रहा है, इस पर बात करेंगे। आफ्टर दिस ब्रेक स्टे ट्यून इन सब सवेरे पाकिस्तान। सुबह सवेरे पाकिस्तान, सुबह सवेरे पाकिस्तान। सवेरे पाकिस्तान में आपको एक बार फिर कहेंगे खुश आमदीद। तो जनाब, जाने से पहले जिस तरह हम बात कर रहे थे कि कोरोना के हवाले से जो इस वक्त सूरत हाल है, तो उस पर बात करेंगे, इलाज के बारे में भी बात होगी, और हमारे साथ डॉक्टर आदिल हैदर मौजूद हैं। तो डॉक्टर आदिल, एक तो सबसे पहले लॉकडाउन में रिलीफ मिला है और हमने देखा है कि कुछ SOPs डिज़ाइन किए गए हैं सिंध हुकूमत की जानिब से, जिसके ऊपर अमल दरामद करते हुए आप अपना कुछ हद तक काम कर सकते हैं। तो आप क्या समझ रहे हैं कि जिस तेज़ी से केसेस में इजाफा हो रहा है, सिंध में सूरत हाल तशवीशनाक हो रही है, तो ये रिलीफ बनता है और अभी इसको हमने और ज़्यादा जो है वो क्योर कैसे करना है कि हम इसमें मुब्तला ना हो? जी देखिए, ये मैं समझता हूँ इस रिलीफ की इम्पोर्टेंस, मगर ये थोड़ा सा प्रीमेच्योर है। काश के हम ये लॉकडाउन को और थोड़े कम से कम 2 हफ्ते और रख लेते, मगर ये बात समझ में आती है कि इकोनॉमिकली ये कितना चैलेंजिंग था और कितना इससे कोलैटरल डैमेज भी हो रहा है। डेली वेजर्स के लिए बड़ी परेशानी, हर आदमी को परेशानी है और ख़ास तौर से डेली वेजर्स को बहुत ज़्यादा परेशानी है। तो अब देखें, इट्स अबाउट रिस्क बैलेंस। अभी तो फैसला ये हुआ है कि जी रिस्क ऑफ कंटिन्यूइंग लॉकडाउन इज़ मोर सीवियर दैन द रिस्क ऑफ कोरोना। ये बात हो सकती है, हम इसको सच कर सकते हैं अगर हम बहुत सीरियसली ये SOPs फॉलो करें। और जैसे कि मैं और आप अब हम लोग तकरीबन 6 फीट दूर बैठे हैं, बिल्कुल ठीक है। जब मैं आया था मैंने मास्क पहना हुआ था, आपके कैमरा मैन ने मास्क पहने हुए। अगर हम इस तरह से सही तरीके से, आपके पूरा अमला बाहर, जैसे सिक्योरिटी गार्ड भी बिल्कुल ना दूर खड़े हुए थे सब, अगर इस तरह से हम चीज़ ये करें तो वी कैन प्रॉबली बी ओके। तेजी से क्यों फैल रहा है इस वक्त डॉक्टर? देखिए, ये तो सबको मालूम था कि एक कर्व है, कर्व के ऊपर फैलना शुरू होगा ये, और लोग 1 से 2, 2 से 8, 8 से 16, 16 से 32, 34, 36 और 66, सो इस तरह से तो पता था ये बढ़ेगा। तो डेफिनेटली कमी तो आई है जो कर्व है। हम लोग तो 10-20 हज़ार पे होते अगर ये हम लोग नहीं करते सोशल। इनफैक्ट प्रोजेक्शन से कि इस वक्त हम काफ़ी ज़्यादा हज़ारों में होते हैं इस वक्त। सो डेफिनेटली फ़ायदा हुआ है और अब इसको थोड़ा सा और इंशाल्लाह पुश कर सकते हैं कि लोगों को इतना ज़्यादा ज़ोर से ये ना लगे। अभी रिसेंटली इलाज किस तरह से कर रहे हैं, क्योंकि क्लोरोक्विन की बात हुई, ब्लड प्लाज्मा की बात हुई, IgGs की बात हुई, सो मेनी टॉक्स। तो अभी प्रैक्टिस क्या हो रहा है इस वक्त हॉस्पिटल में? देखिए, इस वक्त हॉस्पिटल्स में अच्छा मैं आपको पहले बता दूँ, पहले अस्पताल में जो मरीज़ ज़्यादातर आ रहे थे, हमारे आगा खान में भी मरीज़ आ रहे थे और आ रहे हैं, और आगा खान में डेफिनेटली हमने क्या किया, हमने एक ज़ोन बनाया है जिसमें हम मरीज़ों को रखते हैं ख़ास तौर से, और हम उस जोन में हमने बहुत ज़्यादा फ़िज़िकल चेंजेस किए। उसमें नेगेटिव प्रेशर्स लगे हुए, उसमें एयर लॉक लगा हुआ है, उसमें जाने से पहले आपको फुल PPE यानी लगता है बंदा क्या स्पेस के महाज पे जा रहा है जब आदमी ये नर्स ये डॉक्टर तैयार होकर उसमें जब जाते हैं उस एरिया में, और तो वो बिल्कुल कंटेन्ड एरिया है। पहले हम वहाँ पे ना जो मरीज़ जैसे कि बिल्कुल एसिम्प्टोमेटिक भी होते थे ना, हम उनको रखे हुए थे, क्योंकि उस वक्त गवर्नमेंट से ये था कि आप
आपको हर मरीज़ को अस्पताल में रखना है। जब अस्पताल भरने शुरू हुए तो उन्होंने कहा अच्छा एसिम्प्टोमेटिक ये जो बहुत ज़्यादा बीमार नहीं है उनको घर पे आइसोलेट किया जाए, वो बिल्कुल हो रहा है। तो अब अस्पतालों में जो मरीज़ हैं वो एक्चुअली काफ़ी बीमार मरीज़ हैं। ठीक है, और सही कुछ मरीज़ जो हैं उनको दूसरी बीमारियां भी हैं, तो सपोज हार्ट का प्रॉब्लम है, ये कोई और प्रॉब्लम है, वो भी हैंडल करना है। अभी किसी का ऑपरेशन होना था, ऑब्वियसली उसका ऑपरेशन भी हमें करना पड़ा। हमने एक नेगेटिव प्रेशर रूम बनाया है, उस नेगेटिव प्रेशर ऑपरेटिंग थिएटर जो कि मुझे नहीं पता और कहीं है हमारे रीजन में, उस ऑपरेटिंग थिएटर में उसका खास ऑपरेशन किया गया, पेपर्स वगैरह पहन के हमारे लोगों ने। तो ये सब कुछ चीज़ें की हैं। उसके अलावा हमारे पास वेंटिलेटेड मरीज़ भी अब आने शुरू हो गए हैं जो कि वेंटिलेटर मशीन पे, मगर इसकी बहुत, मैं आपको खुशी की बात बताता हूँ कि अल्लाह का शुक्र ये है कि जो काफ़ी बीमार मरीज़ हुए हैं और वेंटिलेटर पे गए हैं, उनमें से ये देखा गया है कुछ मुल्क में 80 से 90% लोग वेंटिलेटर से नहीं उतर सके और हलाक हो गए। इस वक्त दुनिया में 40-50% के करीब मोर्टेलिटी रेट है, और अल्लाह का शुक्र है कि आगा खान में जो हमने अभी तक एक्सपीरियंस है वो इस अच्छे एक्सपीरियंस पे चल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। तो अभी आप हम बात भी कर रहे थे कि इस वक्त पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर मिलके काम करने जा रहा है, वो उस पर भी हम बात करेंगे, लेकिन ज़रा डॉक्टर सलमा की तरफ भी बढ़ते हैं। डॉक्टर सलमा, ये जो अभी डॉक्टर आदिल हैदर ने भी बात की कि घर पर भी लोगों को अब जो माइल्ड केसेज हैं, एसिम्प्टोमेटिक हैं, जिनको घरों में आइसोलेट किया जा सकता है, उनको कर रहे हैं। कैसे लोग घर में रहते हुए सेल्फ आइसोलेट कर सकते हैं खुद को, और वहाँ पर घर में रहते हुए क्या एहतियात करें? जी बिल्कुल, हमने अपनी हॉस्पिटल्स की कैपेसिटी को रिज़र्व करना है उन मरीज़ों के लिए जो ज़्यादा सिक होंगे, जो जिनकी बीमारी की शिद्दत ज़्यादा है। जो मरीज़ इतने ज़्यादा बीमार नहीं हैं, जिनको माइल्ड इन्फेक्शन है या जो एसिम्प्टोमेटिक हैं, किसी वजह से टेस्ट हुआ और पता चला कि वो पॉजिटिव थे, इसके लिए बेस्ट स्ट्रैटेजी होम आइसोलेशन ही है। और होम आइसोलेशन क्या होती है? इसका मतलब ये है कि कम से कम जब तक आपका इन्फेक्शन स्टार्ट हुए हुए 7 दिन नहीं हुए और आपके सिम्टम्स को कम्प्लीटली ख़त्म हुए हुए 3 या ज़्यादा दिन नहीं हुए, तब तक आपने सेल्फ आइसोलेशन में रहना है। और ये कैसे होता है? मरीज़ ने एक अकेले कमरे में रहना है, बाकी लोगों के साथ कमरा शेयर नहीं करना, अपनी ज़रूरत की चीज़ें अलग रखनी है। अगर पॉसिबल है तो इवन के बाथरूम भी अलग रखें। अगर ये बाथरूम अलग रखना पॉसिबल नहीं है तो जो मरीज़ है वो इस्तेमाल करने के बाद उसको ब्लीच से या किसी अप्रूव्ड डिसइंफेक्टेंट से साफ़ करें ताकि इसके बाद बाकी अफराद इसको इस्तेमाल कर सकें। जो लोग इस मरीज़ का ख्याल रख रहे हैं, अगर उनका ज़रूरी है कमरे के अंदर आना तो वो मास्क पहन के आएंगे। इनकी चीज़ों को अगर वो हैंडल कर रहे हैं तो ग्लव्स के साथ हैंडल करेंगे और ग्लव्स को प्रॉपर्ली डिस्पोज करेंगे यूज़ करने के बाद। इसके अलावा कि खाना भी ये मरीज़ अलग बैठ के खाएंगे। सो डिस्टेंस रखना बहुत ज़रूरी है, अलग कमरे में रहना बहुत ज़रूरी है। तो ये भी सोच लें कि ये जो आप दूर कर रहे हैं किसी भी पेशेंट को अपने घर में रखते हुए, तो ये आपकी और उनकी सेफ्टी के लिए है, इसमें कुछ बुरा नहीं है। जब वो सेहतियाब होंगे तो आपके साथ दोबारा मिलके बैठेंगे। तो थोड़ा सा हमें ज़रा ये सेंसिटिव टाइम है, इसको निकालना है। राशिद महमूद साहब, ये जो हम अभी टाइम की बात कर रहे थे, तो देन अगेन बड़ा सेंसिटिव टाइम है। हम सबको बड़ा सेंसिटिव होने की ज़रूरत है कि जिन लोगों को हमारी ज़रूरत है हम उनकी मदद करें, और जो वक्त हमें पहले नहीं मिला आज अल्लाह ताला ने दे दिया। राशिद साहब, बिल्कुल ऐसा है जी। हमारी जो कम्युनिटी है, हमारी आर्टिस्ट कम्युनिटी पूरे मुल्क में, कराची में, लाहौर में, इस्लामाबाद में, आर्टिस्ट तो वैसे कोई भी इब्तला का दौर रहा है इस मुल्क में तो सबसे आगे आगे रहे हैं। जब हमारे यहाँ ज़लज़ला आया सारे के सारे उसमें शामिल थे। इसी तरह कभी और कोई मिसहैप्स जो हुए हैं तो वो सारे के सारे, ये मैं कोई यानी कोई प्लस पॉइंट नहीं बता रहा, ये फ़राइज़ में शामिल है। लेकिन अब की बार भी हमारी कम्युनिटी जो है वो भी बड़ी पेश है। उसमें ये कि जिसकी जितना इख्तियार में है वो हम मिल के भी कर रहे हैं और इंडिविजुअल भी कर रहे हैं, अपने पड़ोस में, अपने मोहल्लों में, अपने कस्बों में, अपने शहरों में, और ये हमारे फ़राइज़ में है। जब हमने यहाँ से जाना है, यहाँ बाज़ में आप देख रहा हूँ गिमिक्स भी बड़े बड़े क्रिएट हो रहे हैं। किसी को दिया जा रहा थैला तो साथ तस्वीर भी 8 बंदों ने हाथ रखा हुआ उस पर। हम ये जो फेल करेंगे, जो हमारा वो जो तस्वीर ऊपर वाले के हाथ छप रही है उस पर तवज्जो होनी चाहिए, वो हमारे काम आएगी। ये तस्वीर किसी काम नहीं। तो इसको डिवोशन से अपना फ़र्ज़ समझते हुए करना चाहिए।
बीइंग ए ह्यूमन बीइंग ए मुस्लिम, ये हमारे फ़राइज़ में शामिल है। हमारे पड़ोस में, हमारा रिलीजन में ये है कि आप खा रहे हो और आपके पड़ोस में अगर कोई भूखा रह जाए तो क्या जवाब दोगे आगे जाके। तो इस इब्तला के दौर में रब ने बेशुमार ऐसी चीज़ें जिनसे हम कोताहियाँ करते रहे हुए, इस वक्त फिज़िकली करने का हमारे पास मौका मिल गया है। घर में रह, फिर एक और बड़ी मज़े की बात है, हम शोबिज़ के लोगों की घरवाली हमारी सबकी बीवियों को ये ज़िंदगी भर एतराज़ रहा कि ये वक्त नहीं दे पाते। अब ऐसा वक्त है कि अब वो कह रही हैं कि ये लंबाई है तो अब सर पे बैठ ही गए, हट ही नहीं रहे। तो इसमें ये है कि हम हर वो काम, हर वो सबसे पहले तो नमाज़ों की जो कोताही हमारे यहाँ हुआ करती, आपके पास वक्त है रब से कम्युनिकेट करने के लिए। ये काबा मेरे दिल में, मेरे कलेजे में है। मैं उस तसव्वुर में हरमैन में ना हो के भी फील में वहाँ मौजूद हो सकता हूँ। रब ने इसमें हमें माफ़ी की इस कदर प्रिविलेजेस मिल गए रब से, दिल से मिन हैसुल कौम हमें माफ़ी मांग लेनी चाहिए। देखें ना राशिद साहब के अल्लाह ताला ने तो कहा है कि मैं तो तुम्हारी शरक से ज़्यादा करीब हूँ, तो मुझे पुकार के तो देखो। तो हम उसे पुकारने की ज़रूरत है। सुबह सवेरे पाकिस्तान, सुबह सवेरे पाकिस्तान। कॉलर हमारे साथ मौजूद है जावेद कायम खान, उनको शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जावेद, कैसे हैं आप, क्या सवाल है आपका? ये है कि पहले तो मैं 92 को सलाम करूंगा कि 92 ने इस मामले में इतना हमको आगाह रखा है, इतना उसने, लोग पुलिस को सलाम करते हैं, डॉक्टर को मैं 92 को सलाम करूंगा। बात यह है। और दूसरी वजह यह है कि हमारे में डिसिप्लिन नाम की तो कोई चीज़ है नहीं। हम तो जनाजे को कंधा देने में भी बेसब्र होते हैं, वहाँ भी भाग भाग के लोगों को धक्का देते हैं। तो फिर हम कैसे इसको कंट्रोल करेंगे? हम इसको कंट्रोल तब कर सकते हैं जब हमारे में डिसिप्लिन होगा, हम सब्र करेंगे तो इंशाल्लाह हम इसको कंट्रोल कर लेंगे। यस, बिल्कुल डिसिप्लिन होना इस वक्त बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो ही आप इस वबा से बच सकते हैं। बड़ी अच्छी बात की। अच्छा डॉक्टर आदिल, एक आपने बताया कि अभी पब्लिक प्राइवेट कोलैबोरेशन होने जा रही है बिटवीन द डॉक्टर्स एंड द गवर्नमेंट एंड आगा खान यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल, क्या हो रहा है? जी देखें, ये जो कोविड-19 के मरीज़ हैं, ख़ासतौर से जो ICU में मरीज़ होते हैं, ये काफ़ी ज़्यादा बीमार होते हैं, और हमें डॉक्टरों को मिल के इनके ऊपर बात ज़रूर करनी चाहिए और एक दूसरे को डेफिनेटली हेल्प करनी चाहिए, एक दूसरे की एक्सपर्टीज़ के। अगर हमने 5-6 अगर मरीज़ देख लिए हैं तो फिर जब उनके पास नया मरीज़ आया हो तो हम उनको बताएं हमने क्या देखा, वो हमको बताएं कि हमने उनको क्या देखा। तो एक कोलैबोरेटिव्स की ज़रूरत है। दूसरा ये है कि गवर्नमेंट सेक्टर में और इवन प्राइवेट सेक्टर में हमें और नर्सों की और डॉक्टर, जूनियर डॉक्टर्स की, उनकी एक्सपीरियंस को एकदम से जल्दी बढ़ाना है। तो हमारी बात हुई मैडम अज़रा, जो डॉक्टर मैडम अज़रा जो हेल्थ मिनिस्टर हैं सिंध की, मेरे हिसाब से बाय द वे वो बहुत ज़्यादा मेहनत से काम खुद भी कर रही हैं और बाकी गवर्नमेंट भी बहुत मेहनत से काम कर रही है, बहुत सूबाई काम कर रही है। एंड द फेडरल मिनिस्टर डॉक्टर ज़फ़र इज़ डूइंग एन इनक्रेडिबल जॉब। तो उन्होंने हम उनके राब्ते में हर वक्त रहते हैं कि आप क्या कर रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं, क्योंकि मिल के ना हम ये काम करना चाहते हैं। तो उन्होंने रिसेंटली हमको बताया ये कि अभी मरीज़ बीमार भी आ रहे हैं और हम इसका क्या कर रहे हैं और कितने इंटेंसिव केयर यूनिट्स हैं सिंध के पब्लिक सेक्टर हॉस्पिटल्स में। तो हमने उनको बोला हम क्यों ना मिल के इसको हेल्प करें, और हम टेली कंसल्टेशन सर्विसेज के थ्रू हम ये कर रहे हैं कि हमें बल्कि इंशाल्लाह अभी 1 घंटे में हम जा ही रहे हैं सिंध सेक्रेटेरिएट, और उनके साथ मिल के हम इसके ऊपर एक अंडरस्टैंडिंग के ऊपर एक साइन करने जा रहे हैं, जिसमें हम आगा खान यूनिवर्सिटी फ्री ऑफ कॉस्ट ये काम करेगी कि गवर्नमेंट के जितने अस्पताल हैं उनके डॉक्टरों के साथ मिल के टेली कंसल्टेशंस करेगी। और ये हम समझते हैं कि एक कोलैबोरेटिव काम में करेंगे क्योंकि वो भी बहुत एक्सपर्ट्स हैं, ठीक है, और हमारे पास भी कुछ एक्सपर्ट्स हैं, तो हम मिल के काम करेंगे। और दूसरा हम जो काम कर रहे हैं उसमें हमारे जो आगा खान के पढ़े हुए ग्रेजुएट्स हैं जो बाहर भी चले जाते हैं अमेरिका वगैरह, वहाँ पे जो माहिर हैं उनको भी हम उस टेली कंसल्टेशन में बीच में ले आएंगे, ज़बरदस्त, ठीक है, ताकि हम सब एक दूसरे से मिलके, क्योंकि उन्होंने वहाँ तो बहुत ज़्यादा और मरीज़ भी देख लिए, तो सब मिल के ये हम काम करेंगे। हम और भी क्या कर रहे हैं कि हम जो हमारी कंटिन्यूस मेडिकल एजुकेशन डॉक्टरों की और नर्सों की जो खास होती है, हमने ख़ास कोर्स बनाए, मंडे से ये कोर्स शुरू होंगे और ये भी हम ऑनलाइन देंगे फ्री ऑफ कॉस्ट with the certification from the AAMC जो अमेरिका की सर्टिफिकेशन है for doctors in the public sector जो कि इस कोर्स को कंप्लीट करेंगे, खास कोविड के ऊपर उनको सर्टिफिकेट वगैरह भी मिलेगा गवर्नमेंट और ये फिर पब्लिक सेक्टर यानी गवर्नमेंट के अस्पतालों में जाके ही सर्व करेंगे। बिल्कुल बिल्कुल, तो नहीं गवर्नमेंट के डॉक्टर जो अभी हैं और जो नर्सेज अभी, उनके लिए
ہم یہ کورس کر رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہے, صحیح. تو بڑی زبردست بات ہے کہ ایک تو فورس جس طرح سے ہمیں بڑھانے کی ضرورت تھی, کیونکہ اور ہمارے یہاں یہ بھی تشویشناک بات ہوئی کہ جو کہ ڈاکٹرز اور پیرامیڈکس اور نرسنگ اسٹاف اس میں بھی جو ہے کووڈ-19 پازیٹیو آ رہا ہے, تو ہمیں ضرورت ہے مزید فورسز کو بڑھانے کی. شاید ایک بات بس آپ کی کالر لے لیتے ہیں, پھر آپ بالکل کہیے گا. شاید کالر ہمارے ساتھ موجود ہے. جی شاید, السلام علیکم. السلام علیکم. جی سب سے پہلے تو میں راشد محمود صاحب جو ہمارے بیٹھے ہیں, جی میرے بچپن کے یہ ڈرامہ میں انہیں دیکھتا رہا ہوں, اور السلام علیکم ان سے میرے, اور اس کے بعد میرے یہ ڈاکٹر صاحب بیٹھے ہیں دونوں, جی ان سے بھی میں السلام علیکم میرا. اور میں یہ کرونا کے بارے میں تھوڑی سی اویئرنیس لینا چاہتا ہوں. جی تو وجہ یہ جی کہ ہم جو لوگ ہیں عارف والا سے آگے 127 CB تھانہ احمدیار ہے, گاؤں سے بلونگ کرتے. گاؤں میں یہ لوگ ابھی آپ دیکھیں تو عارف والا میں جی نا کچھ 2-4 آدمی ابھی ڈکلیئر ہوئے ہیں جی ان میں کرونا. ادھر تو ایسے ہے کہ جیسے کرونا دنیا میں آئی تھی, لوگوں میں کچھ بھی نہیں ہے اویئرنیس, نہ کوئی محکمہ ہیلتھ والا بتاتا ہے, نہ کوئی ڈاکٹر بتاتا ہے, کچھ بھی نہیں, سبھی اپنے اپنے. باقی محکمہ ہیلتھ والے وہ بھی صاحب ایسے ہی بیٹھے ہوئے ہیں جیسے وہ کوئی عام سا ڈسپینسر کوئی 4 انجیکشن رکھ کے بیٹھا ہوتا ہے. صحیح ہے. ہم لوگ جو غریب لوگ ہیں, ہمارے عمران خان صاحب دن رات روتے ہیں جی کہ ایسے کرو ایسے کرو, تو خدا رہا کچھ ان محکمہ ہیلتھ والوں کے آگے اور کچھ ڈاکٹر کے آگے ہاتھ جوڑیے گا کہ یہ جو دیہی علاقے ہیں جہاں ہم لوگ بیٹھے ہیں اندر, ہم بھی تو گھر میں بیٹھے نا جی, گھر میں بیٹھا آدمی وہ کیسے کیا کر سکتا. میں ہوں, میری ایج 45 تھی ہے جی, مجھے ڈائبٹیز بھی ہے, مجھے یعنی اور بھی چیزیں ہیں, لیکن الحمدللہ میں کچھ نہ کچھ ایسی اویئرنیس ہونی چاہیے جس میں ہمارے بچے محفوظ ہوں, ہماری مائیں محفوظ ہوں, ہمارے افراد. بالکل, آپ کا سوال کا جواب دیتے ہیں. ایک تو پہلے جی ٹھیک ہے, آپ کچھ کہہ رہے تھے پہلے. بس میں یہ بات کمپلیٹ یہ کرنا چاہ رہا تھا کہ اٹس سو امپورٹنٹ کہ ہم یہ مل کے کام کریں. یا بالکل میں یہ نہیں کہنا چاہتا کہ آغا خان کے ڈاکٹر جو ہیں وہ کوئی بہت اسپیشل ہیں, نہیں. آغا خان میں آف کورس ہمارے پاس اللہ کا شکر ہے بہت فیسلٹیز ہیں, بہت ایکسپیرینس ہے, بہت ڈاکٹر باہر سے بھی پڑھ کر آئے ہوتے ہیں, اور ہم جو پبلک سیکٹر میں ڈاکٹر ہیں ان کے ساتھ مل کے یہ کام کریں. دس از اے پارٹنرشپ, یہ نہیں کہ ہم سکھا رہے ہیں ہر چیز, نہیں, ان کو بھی بہت آتا ہے, اور میں خود ان سے انشاءاللہ سمجھتا ہوں کہ بہت سیکھوں گا. ابھی دیکھیں نا کہ ایکسپیرینس شیئر کرنے کی ضرورت ہے, جیسے آپ نے بھی کہا کہ دنیا بھر میں جو کام ہو رہا ہے. ابھی ہم نے ریسنٹلی بھی ایک شو کیا تھا ڈاکٹر عادل, جس میں ہم نے UK کے ڈاکٹرز, چائنیز ڈاکٹرز وہاں سے بھی ہمارے ساتھ تھے, تو ہم نے ان کا بھی ایکسپیرینس شیئر کیا تاکہ ایک کولیبریشن اور جو انڈرسٹینڈنگ ہے وہ ڈیولپ ہو سکے. ایک سوال آیا بالکل, تو یہ جو رورل ایریاز میں فیسلٹیز نہیں ہیں ڈاکٹر سلمہ, وہ لوگ کیا کریں, کس حد تک احتیاط کریں, اور وہاں پر کوئی اویئرنیس کیمپینز, کوئی فیسلٹیز نہیں ہے, تو کیا کر سکتے ہیں ایسے لوگ؟ جی ابھی اس وقت گورنمنٹ جو ہے وہ کام کر رہی ہے ایسے گائیڈ لائنز اور SOPs بنانے کے لیے جو کہ ایسے ایریاز کے لیے سوٹیبل ہیں, وہاں پہ امپلیمنٹ کیے جا رہے ہیں. اینڈ آئی ایم آلسو ورکنگ آن ون آف دوز گائیڈ لائنس. تو ڈیفینیٹلی یہ بہت امپورٹنٹ ہے, ہم اپنے دیہی علاقوں کو اگنور نہیں کر سکتے, کیونکہ ہر کمیونٹی میں آپ کو ایک انفیکٹڈ پیشنٹ چاہیے جس سے یہ پوری کمیونٹی میں اسپریڈ کر جائے گا. سو ڈیفینیٹلی بہت امپورٹنٹ ہے, اور ہم اس پہ کام کر رہے ہیں, گائیڈ لائنس بنانے کے لیے کام کر رہے ہیں, اویئرنیس کریٹ کرنے کے لیے کام کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, ایسے لوگ خود سے کیا کر سکتے ہیں ڈاکٹر؟ جی دیکھیں, چاہے آپ جہاں پہ بھی ہوں, چاہے آپ اس ایریا میں ہو جہاں پہ زیادہ کیسز نہیں ہیں, مگر یہ وقت کا بات ہے, ہائیلی لائکلی کہ کیسز آ جائیں گے ہر جگہ ہلکے ہلکے, ایون دو کام ہو رہا ہے, لوگوں کو روکا جا رہا ہے سب کچھ, مگر کیسز آنے کا ڈیفینیٹلی شبہ ہے. اس میں آپ کیا ہے, دیکھیے باہر جو ماسک پہن کے جانے والی بات ہے, ابھی دیکھیں میں نے ماسک رکھا ہوا ہے, اس کو نا ضرور پہننا چاہیے. دوسرا یہ کہ ہینڈ سینیٹائزر آپ نے بھی رکھا ہوا ہے, بہت خوشی سے دیکھ رہا ہوں, میں نے بھی رکھا ہوا ہے, تو یہ ہر 20 منٹس پہ خاص طور سے جب آپ لوگوں کے ساتھ ہو یہ ڈیفینیٹلی استعمال کرنا ہے. جو ڈاکٹر صاحب نے ابھی بات کی ہے, انہوں نے بہت اچھی طرح سے سمجھایا ہے کہ آپ ہاتھ منہ وغیرہ پہ لگاتے ہیں, اس کے بعد پھر یہ چیزیں ہوتی ہیں, اگر یہاں یہ وائرس لگاؤ اس آپ کے ٹیبل پہ, پھر میں اپنے منہ پہ لگاؤں گا, اس طرح سے یہ پھیلے گا. تو وہ جو باتیں کر رہے ہیں, جو کالر صاحب نے بہت صحیح بات کہی کہ بھائی یہاں تو لگ ہی نہ رہا ہے کچھ کرونا ہے, بس شٹ ڈاؤن ہوا ہوا ہے, وہ بالکل صحیح بات کر رہے ہیں. مگر گورنمنٹ کتنا کام کر سکتی ہے؟ دیکھیں گورنمنٹ میں کوئی لاکھوں لوگ تو نہیں ہیں جو کہ اس کو آ کے سب کو بتائیں گے. ہم شہری ہونے کے ناطے ہمیں خود, چونکہ یہ انفارمیشن ہمیں ٹی وی سے آ رہی ہے, آپ لوگ اتنی انفارمیشن دے رہے ہیں, ہمیں خود یہ انفارمیشن کو اپنانا چاہیے. اور یہ جو چیزیں ہیں سوشل ڈسٹینسنگ کی, 6 فٹ دور رہنے کی, ہاتھ دھونے کی, یہ چیزیں ہمیں اور اگر لوگ یہ سمجھ لیں گے نا اس صورتحال میں کہ حکومت کے پاس اس وقت کوئی جادو کی چھڑی ہے یا نوٹوں کی گڈی ہے جسے استعمال کر کے فوری طور پہ یہاں پہ نقشہ بدل جائے گا, تو ایسا نہیں ہوگا. یہ جو پچھلے 60 سالوں میں ہمارے ملک کے ساتھ ہوتا رہا, جو ہیلتھ سیکٹر پہ کام نہیں ہوا, اس کا
खमियाजा आज हम ये भुगत भी रहे हैं। बहरहाल अभी तनकीद का वक्त नहीं है, बहुत सारी बातें हम कर सकते हैं बट नहीं, बिल्कुल हमें नहीं करनी। हम जो खुद अपनी कैपेसिटी में कर सकते हैं वो हम करेंगे। एक और चीज़ें क्विकली ऐड ऑन करना चाह रही थी डॉक्टर सलमा और डॉक्टर आदिल की बात में, कि अगर आपके पास ये सैनिटाइजर अवेलेबल नहीं है जो कि मैं और डॉक्टर आदिल साहब इस्तेमाल कर रहे हैं, गाँव देहात में या इतना बजट नहीं है आपके पास, सो यूज सोप, साबुन का इस्तेमाल कर लें तो वो आपके लिए बहुत बेहतर है और सबसे अच्छा है। तो साबुन बेहतर है, साबुन सबसे बेहतर है। मैं भी सैनिटाइजर कम इस्तेमाल करना चाहती हूँ, हाथ ड्राई हो जाते हैं, तो साबुन का इस्तेमाल इज बेस्ट। सो राशिद महमूद साहब, इस वक्त लोग कंसर्न हैं, परेशान हैं, थोड़ा स्ट्रेस आउट भी हो रहे हैं कि क्या होगा, कैसे होगा, और आगे रमज़ान भी आ रहे हैं, तो इस स्ट्रेस को रिलीव करने के लिए क्या करें? इस वक्त माहौल बड़ा जो है ना वो क्रूशल है। देखिए, सबसे पहले तो जो कुछ डॉक्टर साहिबान ने कहा है, हमें बिल्कुल इस पे अमल करना चाहिए। अब बाज़ार में सौदा लेने भी ज़ाहिर है कोई एक फ़र्द जाएगा ग्रॉसरी कोई चीज़ें ले, जब जाते हैं तो लोगों को एहसास ही नहीं है, ऐसे एक भीड़ में इकट्ठे हुए में आपको ये सारे प्रिकॉशंस जो हैं इनको बड़े दिल से करना है, सारे का सारा अपने लिए, अपने लोगों के लिए, अपने घर के लिए। जी बिल्कुल, आप अमल करें उस पर। और फिर ये ऐसे आपको अगर कोई काम नहीं है तो अपने घर में बैठे, अपने घर वालों के जो शिकवे गिले बरस के इस आलम पीरी में भी हैं और जवानों के भी होंगे, वो आप दूर करें, अपने घर के अपने बच्चों में बैठें। उसमें अल्लाह मियाँ ने आपको इबादत का मौका दे दिया है, अपने घर की कंपनी का मौका दे दिया है, बैठें उस रब से जो आपके एक राबते जो हैं वो कम हुए थे उसको और नज़दीक कर लें, उससे तौबा ताइब करें, रब से फजल मांगे अपने लिए, अपने मुल्क के लिए, उम्मत मुस्लिमा के लिए और तमाम ह्यूमैनिटी के लिए। ये सारी की सारी वो चीज़ें हैं जो लैक रही हैं हमारी ज़िंदगी में। अनड्यू जो हमने अपनी ज़िंदगी के इर्द गिर्द इस तरह के जंजाल पाल लिए हुए, इकोनॉमिकल इंसेंटिव पे इस तरह भाग रहे थे कि सब कुछ भूला हुआ था हमें। तो वो एक फिर उसको रिकॉल करें और एक खुद एहतसाबी का मौका मिल गया आपको, आप उसमें अपने आप को सेव भी करें, अपने इर्द गिर्द अपने पड़ोस पे नज़र रखें। ये कुछ तो ज़रूरी थोड़ी है कि आप लंगर आपके पास थोड़ा मोहल्ले में देख लें, बेशुमार आपके अहबाब आपकी सराउंडिंग में ऐसे होंगे जो बेचारे मांगने नहीं जाएंगे, ना वो किसी लाइन में जाके लगेंगे। सही बात तो ये आपके फ़राइज़ में शामिल है। आइए, जो कोताहियाँ हमारी ज़िंदगी में हुई उनकी माफ़ी मांगते हैं अपने रब से, और अपने इन छोटे छोटे जेस्टर्स जो हैं ये इस वक्त रब के यहाँ सबसे ज़्यादा पसंदीदा और मकबूल होंगे। रब के यहाँ मेरी जो नमाजें ज़िंदगी में कर चुका आपको मिलेगा। मैं इस तरह के जो अमल है, जब मेरा रब हशर के दिन मेरा हिसाब करेगा तो जो वो नमाजें जो किसी को नहीं दिख रही लेकिन मैंने अपने रब के यहाँ अपने इस अमल के हवाले से कहीं उसमें जमा करके रखी हुई, तो पलड़े में वो भी तो आएंगी ना। तो इस वक्त हमारे पास इस इब्तला में भी एक एहतसाब इस तरह का है कि हम अपने दुनिया भी अच्छी कर सकते हैं और अपने रब के यहाँ भी पसंदीदा और मकबूल हो सकते हैं। तो सो हमें यकीनी तौर पर दुनिया और आखिरत अच्छा करने का ही वक्त है कि हम लोगों को मदद करें और अपना जो स्ट्रेस है वो भी रिलीव कर सकें, ताकि यही एक मौका अल्लाह ताला ने दिया है, वो वक्त हमें दिया है। डॉक्टर सलमा, इस नरमी में जो लॉकडाउन में नरमी की गई है, इसको हमने इतना ईजी नहीं ले लेना कि सब कुछ ठीक हो गया, लोग ये बात समझ रहे हैं, उनके लिए क्या कहना चाहती हैं आप? आई थिंक ये बहुत क्रूशल टाइम है, ये बहुत ज़रूरी है इस बात को समझना कि लॉकडाउन में जो नरमी है, अब ये वो टाइम है कि हमारे केसेस और ज़्यादा बढ़ने शुरू हो जाएंगे क्योंकि लोग घरों से निकलेंगे, वापस मिले जुलेंगे। सो पहले से भी ज़्यादा अब ज़रूरी है कि हम अपने सोशल डिस्टेंसिंग, अगर बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है, एब्सोल्युटली नेसेसरी नहीं है, तो प्लीज़ घरों में ही रहें। जिन लोगों को बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है प्लीज़ वो घरों में रहें। जहाँ तक हो सके गैदरिंग्स को अवॉइड करें। काम पे जो लोग अब जिन्होंने जाना शुरू कर दिया, आप प्लीज़ काम पे अपना डिस्टेंस रखें बाकी लोगों से। हैंड सैनिटाइज़र यूज़ करें, सर्फेसिस को टच करने के बाद हैंड सैनिटाइज़र यूज़ करें। जो लोग क्लोज ऑफिसेज़ में काम कर रहे हैं, जहाँ पे बंद जगह है और
ڈسٹینس نہیں رکھ سکتے وہاں پہ وہ پلیز سرجیکل ماسک استعمال کریں. جہاں ہینڈ سینیٹائزرز نہیں ہیں پلیز وہ سوپ اینڈ واٹر سے اپنے ہاتھ دھوئیں. اگین وہی بات آ جاتی ہے کہ کاف ایٹیکیٹ پریکٹس کریں, کھانسنے چھینکنے کے آداب جو ہیں ان کو فالو کریں. سو یہ پہلے سے بھی اب بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے کیونکہ لاک ڈاؤن تھوڑا سا انہوں نے لفٹ کیا ہے اور اب یہ وہ ٹائم ہے کہ ہمارے کیسز بہت زیادہ بڑھنے کا چانس بہت زیادہ ہو گیا. سو یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ لوگ اس کو ایک تو اپنے لیے یہ چیز فالو کریں, پلس یہ کلیکٹیو ایفرٹ ہے, ہر انسان اپنا پارٹ پلے کرے گا تو ایز اے سوسائٹی ہم اس میں سکسیزفل ہو سکتے ہیں. سب سے پہلے تو یہی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اگر آپ محفوظ رہیں گے تو آپ کے گھر والے محفوظ رہیں گے, ورنہ تو سب سے بڑا رسک فیکٹر تو وہی ہو جائے گا آپ کے لیے. جی ڈاکٹر جی دیکھیں جو ڈاکٹر صاحبہ نے بتایا ہے انہوں نے بہت اچھی طرح سے میرے سے بہت اچھا انہوں نے سمجھا دیا ہے کہ کس طرح سے یہ چیزوں کو کرنا ہے. صحیح. اچھا ایک تو اور جو چیزیں خاص طور سے اگر کسی کو سمٹمس ہوں ٹھیک ہے تو ان کو کیا کرنا چاہیے, یعنی کہ اگر کسی کو بخار ہو نزلہ اس طرح کی چیزیں, تو پہلے تو یہ ہے کہ ان کو گورنمنٹ کے ہاٹ لائن پہ ضرور فون کر کے اپنا ٹیسٹ ضرور کروانا چاہیے. انشاءاللہ آخان بھی ٹیسٹنگ شروع کرے گا اگلے ہفتے سے دوبارہ پبلک کے لیے. یہ سب چیزیں ہو رہی ہیں, ہر جگہ بہت اچھی ٹیسٹنگ ہو رہی ہے. انڈس والے ہمارے جو کالیگز ہیں وہ بھی کر رہے ہیں اور گورنمنٹ سیکٹر میں کافی ٹیسٹنگ کر رہے ہیں. دوسرا یہ کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ کسی کے یہ ہو رہا ہے تو اب چونکہ گرمیاں آ رہی ہیں تو ایئر کنڈیشن مجھے بھی خیال ہے کیونکہ ہم ایئر کنڈیشن میں بیٹھے ہوئے ہیں. اگر فار ایگزامپل مجھے اس وقت کرونا ہو اور میں ایئر کنڈیشن میں بند ہوا والی جگہ ہے اور یہ سرکولیٹ کرے گا تو زیادہ چانسز ہے کہ یہ لگ سکتا ہے کسی کو. اس لیے بہتر یہ کہ اگر اسپیشلی وہ ایریا ہو جہاں پہ کسی کو شبہ ہو رہا ہو تو اس میں یہ کہ ہوادار پنکھے والی جگہ, یعنی کہ ہوا میں تاکہ یہ چیزیں رہیں نہیں اور وہ باہر نکل جائیں, کھلی ہوا میں رہیں اور جو ہے نا وہ ماحول کو اپنے صاف ستھرا رکھیں. بہت شکریہ تمام اور جتنے بھی مہمان میرے ساتھ موجود ہیں. راشد صاحب آپ نے وقت دیا, آپ کا بھی شکریہ. بریک کے بعد حاضر ہوں گے ہمارے ساتھ. رہی صبح سویرے پاکستان, صبح سویرے پاکستان. صبح سویرے پاکستان میں آپ کو ایک بار پھر کہیں گے خوش آمدید جناب. کچھ بات کریں گے ملکی معیشت کی اور جو صورتحال ہے کرونا کی وجہ سے وہ انتہائی اس وقت چیلنجنگ ہے کیونکہ جو اکانومی کی سچویشن ہے وہ بڑی کروشل ہے. کچھ ایکسپرٹس بھی موجود ہیں جو کہ اکانومی کی صورتحال پہ بات کریں گے. عابد سلیحری صاحب مجھے جوائن کر رہے ہیں جو کہ ماہر معاشیات ہیں. اس کے ساتھ ساتھ شاندانہ گلزار صاحبہ میرے ساتھ موجود ہیں جو کہ چیئر پرسن ہیں کامن ویلتھ ویمن پارلیمنٹیرین. عابد سلیحری صاحب, اس وقت یہ جو صورتحال ہے IMF کی جانب سے ہم نے دیکھا کہ 1.38 بلین ڈالرز کے جو قرض ہیں اس کی منظوری دی گئی ہے. یہ کتنا ضروری تھا, ریلیف اس سے کتنا ملے گا, اس کے ایفیکٹس کیا ہوں گے اس وقت ہماری اکانومی کے اوپر؟ یہ جو IMF کا پیکیج ہے یہ ایک ان کی ریپڈ فنانسنگ انسٹرومنٹ ہے, یعنی کہ ایمرجنسی اور کرائسس میں جو کہ آپ کو ادروائز IMF کی بہت سی کڑی شرائط ہوتی ہیں لیکن یہ کسی شرط کے بغیر, اس کا صرف ایک ہی فوکس ہے کہ جو کرونا پینڈیمک ہے اس کو کنٹین کیا جائے. جو ہمارے سوشل پروٹیکشن پروگرام ہے جیسے احساس, اس میں پیسے بڑھائے جائیں اور ہیلتھ جو ہے انفراسٹرکچر اس پہ اسپینڈ کیا جائے. تو یہ یکمشت پیمنٹ مل رہی ہوگی. جو ہمارا پہلا والا اس وقت لون پروگرام تھا وہ سسپینڈ ہو جائے گا جب تک کہ کرونا کے حالات بہتر نہیں ہوتے. اور اگر آپ IMF کی جو پریس ریلیز ہے اس کو دیکھیں تو انہوں نے ریکگنائز کیا ہے کی ایفرٹس کو کہ پاکستان نے کمیونٹی میں اس کے اسپریڈ کو کافی حد تک روکا ہوا ہے اور اس کا جو سوشل پروٹیکشن پروگرام ہے اس کو انہوں نے ریکگنائز کیا ہے. اسٹیٹ بینک نے جو پالیسی ریٹ اپنا کم کیا ہے اس کو ریکگنائز کیا ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ریکگنائز کرتے ہوئے اور یہ جانتے ہوئے کہ دنیا ایک کساد بازاری کی طرف جا رہی ہے, گلوبل ریسیشن کی وارننگ دی جا رہی ہے اور اس گلوبل ریسیشن میں یقینی طور پہ جو ہمارے جیسے ترقی پذیر ممالک ہیں وہ زیادہ ہٹ ہو رہے ہوں گے. تو یہ ایک بیلنس آف پیمنٹ کے لیے امیڈیٹ آپ کو ریلیف جو ہے یہ مل رہا ہے. یہ بھی قرضہ ہوتا ہے, لون ہوتا ہے, لیکن یہ سافٹ لون ہوگا اور اس کو 3 سے 5 سال میں ادا کرنا ہوگا. تو یہ ہے اس وقت جو IMF کے پیکیج کی ڈیٹیلز ہمارے سامنے کچھ آ رہی ہیں اور اس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ جب یہ چیزیں جی اچھا شاندانہ صاحبہ, ایک تو آپ پہلے کچھ بات کری تھی, آپ کی آواز صحیح نہیں آ پا رہی تھی, ایک تو آپ اس کو بھی مکمل کر لیجئے گا اور پھر یہ جو بھی عابد صاحب بھی بات کر رہے تھے اور دین اگین یہ جو میجرز لیے گئے ہیں جس میں ہم نے یہ بھی دیکھا کہ اسٹیٹ بینک کی طرف سے انٹرسٹ ریٹ کو بھی کم کیا گیا ہے مزید, تو اس کا امپیکٹ کیا ہوگا؟
دیکھیے 2-3 باتیں. پہلی بات تو یہ کہ جو کل پرائم منسٹر جو کی اپیل میں جو دنیا سے سگنلز آ رہے ہیں, ہم سگنلنگ کی بات کرتے ہیں. اکانومی میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے سگنلز ہوتی ہے, مارکیٹ کی سگنلز. یا تو آپ کی کنٹرول اور کمانڈ والی اکانومی ہو, وہ ہماری ہے نہیں. آپ کی ایک اوپن مارکیٹ ہے, وہ سگنلز پہ چلتی ہے. یہ کانفیڈنس بلڈنگ میجرز اس کو بولتے ہیں عام فہم لینگویج میں. اسینشلی آپ نے اپنے مارکیٹ کی کانفیڈنس بلڈنگ سگنلز دینے ہیں. اگر آپ کو یاد ہے, ہم نے جب پچھلے سال IMF سے لیا تھا اپنا ٹرانش, وہ تقریباً $6 ارب کا نیگوشیٹ ہوا تھا. ابھی جو پرائم منسٹر کرونا کا فنڈ دے رہے ہیں ریلیف, بزنس کمیونٹی کے لیے بھی, میڈیکل کے لیے بھی, ہیلتھ ورکرز کے لیے, یہ $8 ارب کا ہے. یہ اس سے زیادہ ہے. تو یہ جتنا کچھ ہو رہا ہے یہ ملٹیپل فرنٹ پہ ہو رہا ہے. یعنی کہ آپ نے معیشت کو بھی سنبھالنا ہے, آپ نے لوگوں کی صحت کو بھی سنبھالنا ہے, آپ نے گلوبل آؤٹ لک کو بھی دیکھنا ہے. سیکٹری کامرس جو انہوں نے کچھ دن پہلے بتایا کہ جی ہمارے تقریباً $2 ارب کے آرڈر کینسل کر دیے. یعنی یہ نہیں کہ پاکستان میں کوئی پروڈکٹ بنانے کی کمی ہے یا ہمارے پاس بزنس مین نہیں ہے, لیکن کوئی خریدنے کو اس وقت تیار نہیں ہے. سو اس لیے ان تمام مسائل کو دیکھ کے گورنمنٹ دیکھیے انپریسیڈنٹڈ ٹائمز ہے, ایسا نہیں ہوا پچھلے 100 سالوں میں. تو گورنمنٹ ہر وہ کام کر رہی ہے, بلکہ گورنمنٹ تھوڑا سا سے آگے بھی جا رہی ہے کہ اگر ہم نے 6 مہینے کی جگہ پلان کرنا ہے, اس کی جگہ ہم 12 مہینے کا کریں کہ اگلے 12 مہینے کیسے گزریں گے اور معیشت اس ٹریک پہ لے کے جائیں کہ ہمارے پاس واپس آنے کے لیے کوئی کشن ہو. ہمارے اللہ کرے کہ کرونا کل کو ختم ہو جائے اور بزنس بیک ٹو یوزول ہو جائے گا. اگر نہیں ختم ہوتا, کرو آپ کا فلیٹن ہو گیا, بیماری ختم ہو گئی, لیکن یہ مطلب نہیں کہ دنیا کھل گئی ہے بزنس کے لیے. ہو سکتا ہے کہ باقی ممالک میں ہمارے بعد کرونا آئے, جو آپ سے بزنس آپ کے ساتھ کرتا ہے. آپ کے 3 بڑے کنٹریز ہیں, گلف کنٹریز, آپ کی یورپ اور آپ کا امریکہ. اب وہاں پہ نارملٹی کب آتی ہے وہ ہم نہیں پریڈکٹ کر سکتے. اس لیے ہم ایکسٹرنل آرڈرز پر, برآمدات پہ ذرا کم ہی انحصار کریں گے کوشش, کیونکہ ہم باہر کی مارکیٹ نہیں کھول سکتے, ہم صرف اپنی مارکیٹ کھول سکتے ہیں اور اپنی مارکیٹ کو ہم سیف بنا سکتے ہیں, بائر کے لیے بھی, انویسٹر کے لیے بھی. تو کل جو اسٹیٹ بینک نے انٹرسٹ ریٹ کم کیا, دیکھیں آپ انٹرسٹ ریٹ بڑھاتے چڑھاتے کس لیے ہیں؟ جب آپ کے ملک میں انفلیشن یعنی مہنگائی بڑھ جاتی ہے, آپ انٹرسٹ ریٹ بڑھا دیتے, مارکیٹ کو سکویز کرتے ہیں. جب آپ کا اللہ کا شکر ہے خود ہی فوڈ انفلیشن آ گئی ہے تقریباً 11 پوائنٹس پہ, 10 پوائنٹ پہ, تو الحمدللہ اتنی اسپیس مل جاتی ہے گورنمنٹ کو کہ آپ کو پتہ ہے پیٹرول بھی سستا ہو گیا عالمی منڈی میں. وہ پینڈیمک سے نہیں تھا, وہ کسی اور وجہ سے تھا. سو اوور آل مارکیٹ میں جو کانفیڈنس بلڈنگ سگنلز دے رہے ہیں وہ گورنمنٹ بھی کر رہی ہے, پرائیویٹ سیکٹر بھی کر رہا ہے, اور یہ آگے ہوتا رہے گا. اور دوسرا ہماری دیکھیں, میں تو جتنی بھی تعریف کر لیں حکومت کی, میں ہوں PTI کی, وہ تو نیچرل ہے, لیکن دنیا, نیو یارک ٹائمز ہو گیا, یونائٹڈ نیشنز ہو گیا, G20 ہو گیا, سارے عالمی ادارے کہہ رہے کہ نہیں جی پاکستان ٹھیک راستے پہ تھا اور آگے مزید ٹھیک راستے پہ جا رہا ہے. چلو تو شاندانہ صاحبہ جو آپ بات کر رہی ہے تو آپ کی ایفیلیشن ہے, لیکن اوور آل عابد سلیری صاحب سے بات کر لیتے ہیں کہ عابد سلیری صاحب آپ کیا سیکنڈ کر رہے ہیں اس بات کو, کیونکہ ہم نے بھی دیکھا کہ وزیر اعظم نے جب عالمی برادری سے اپیل کی کہ قرضوں کی معافی کے حوالے سے اقدامات کیے جائیں, جس پر ابھی ہم نے دیکھا کہ اقوام متحدہ نے بھی اس کو انڈورس کیا ہے, تو اور عمران خان صاحب کی اپیل کو سراہا بھی, پہلے بڑا مذاق بھی بنایا جا رہا تھا کہ کیا بات اس وقت کر دی گئی ہے. تو ایک تو اس پر اوور آل رسپانس آپ کو کیسا لگتا ہے کہ آ سکتا ہے, اور پھر کوئی ہمیں پاس میں کوئی ایسی مثالیں ملتی ہیں کہ قرضوں میں ریلیف دیا گیا ہو ایسی سچویشنز میں؟ یہ دیکھیے, یہ چونکہ پینڈیمک ہے, عالمی وبا جو ہے یہ ہم پہلی دفعہ دیکھ رہے ہیں اپنی زندگیوں میں, تو آپ اس کا پریسیڈنس تو نہیں دے سکتے. لیکن ہیٹی کو زلزلے میں جب آیا تھا وہاں پہ, تو وہاں پہ اس کا IMF کا قرضہ جو ہے معاف کیا گیا تھا. اس وقت بھی اگر آپ دیکھیے تو 3 طرح کی اکانومیز ہیں. ایک تو جو ہے لیسٹ ڈیولپڈ کنٹری, بہت ہی زیادہ پسماندہ اور غریب ممالک, خدا کا شکر ہے کہ پاکستان ان میں نہیں آتا ہے. اور ابھی IMF نے جو 25 ممالک کو ڈیٹ ریلیف دیا ہے, یہ وہ ہیں جو کہ انتہائی زیادہ غریب ممالک ہیں. اس کے بعد پاکستان جیسے ممالک ہیں جن کو شاید اس طریقے سے قرضہ تو ہمارا معاف نہیں ہوگا, لیکن ری شیڈیول ہو سکتا ہے, یعنی مؤخر کیا جا سکتا ہے ادائیگیاں, کہ اس کو اگر ہمیں اس سال کی جو ادائیگیاں تھیں اور جو ہمیں اس کا انٹرسٹ دینا تھا اس سے ہمیں ریلیف مل جائے اور اس کے بعد دوبارہ سے وہ شروع ہو جائے. تو یہ ایک پاسبلٹی ہے پاکستان کے لیے. اور اس کے بعد پھر G20 اور بڑی جو اقتصادی طاقتیں ہیں وہ ہیں. تو پاکستان جو ہے وہ انٹرمیڈیٹ لیئر میں فال کرتا ہے, اس لیے ہمیں شاید ڈیٹ ریلیف تو نہیں ملے گا, لیکن ڈیٹ ری شیڈولنگ جو ہے وہ ہونے کے چانسز ہیں. اور G20 نے ابھی 76 ممالک کا ڈیٹ ری شیڈول کرنے کا اعلان کیا ہے. ابھی ان کی تفصیلات نہیں آئیں کہ پاکستان ان میں موجود ہے کہ نہیں, لیکن امید کی جاتی ہے کہ پاکستان جو ہے اس کو بھی وہاں پہ ریلیف مل رہا ہوگا, اور اس کی وجہ سے یقینی طور پہ جو پیمنٹس ہمیں کرنا تھی وہ تھوڑا سا کوشچن جو ہے ہمارے پاس آ جائے گا, بیلنس آف پیمنٹ میں بھی کوشچن آ جائے گا, فارن ایکسچینج
एक्सचेंज जो रिजर्व्स हैं उसमें भी हमारे पास थोड़ा सा कुशन आ जाएगा। और यही वजह थी कि स्टेट बैंक ने 1 महीने के अंदर 4.5 पॉइंट के करीब अपना इंटरेस्ट रेट जो है वो कम किया है। और इसमें यकीनी तौर पे इमरान खान साहब ने इसमें जो बात की यकीनन, और ना सिर्फ बात की बल्कि लॉबिंग की। उन्होंने जर्मन चांसलर को अभी कॉल किया, यूएई के जो वली अहद उनसे बात हुई, यूनाइटेड नेशन में बात हुई। तो यकीनी तौर पे ये सारी कलेक्टिव जो कोशिशें होती हैं वो कुछ ना कुछ आलमी सतह पे उनका असर जो है वो ज़रूर होता है। और आई थिंक ये एक अच्छा इनिशिएटिव था। सुबह सवेरे पाकिस्तान, सुबह सवेरे पाकिस्तान। शाहनारा साहबा, अभी हमने देखा कि जो कोरोना की वजह से जो छोटी सनतें हैं या जो दरमियानी दर्जे की सनतें हैं उनमें बड़ी बहरानी कैफियत पैदा हो गई है। एक तो उनको सपोर्ट करने के लिए क्या किया जा सकता है, और फिर टेक्सटाइल सेक्टर में हमने देखा कि बड़ी तादाद में जो एक्सपोर्ट ऑर्डर्स थे वो जो है वो मनसूख हो गए। तो एक तो ये कि इस वक्त इन इंडस्ट्रीज़ को कैसे सपोर्ट करना है और किस तरह से इनके लिए जो है वो काम हो सकता है। देखिएगा, जहाँ तक एसएमईज़ यानी छोटी सनतों की बात है, आपको पता है तकरीबन 50 अरब रुपए उनके लिए मुख्तस कर दिया गया है अब का जो कोरोना इकोनॉमिक पैकेज है कि उनकी डेवलपमेंट के लिए। लेकिन देखें, आपकी जो स्मॉल और मीडियम साइज इंडस्ट्री थी ये अभी नहीं ख़राब हुई, पैंडेमिक में उसकी तकलीफ मज़ीद बढ़ गई है। पाकिस्तान ने ना अपनी लार्ज स्केल इंडस्ट्री बिल्डअप की पिछले 40 साल में, ना हमने एग्रीकल्चर को बिल्डअप किया और ना हमने एसएमईज़ को ध्यान दिया। रिजल्ट ये था कि वियतनाम जैसा मुल्क, अगर 15 साल का हमारा कंपैरिजन कीजिए, अक्सर मैं शोज़ में बताती हूँ क्योंकि हमारा आसान मवाजना है, 15 साल में उनकी एक्सपोर्ट्स 645% बढ़ी और हमारी 45% बढ़ी। इतना फ़र्क है 15 साल में। यानी कि जो काम होने चाहिए थे नहीं हुए, ठीक है, हम माजी को छोड़ देते हैं। अभी ये हो रहा है कि आपको भी ये भी पता है कि इंडस्ट्री कॉमर्स सूबों में एक 18वीं तरमीम के बाद वो भी थोड़ा सा ब्रेक आ गया था। ये तो अच्छी बात है कि हर किसी को अपनी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी कि ये किसी को पता नहीं कि आगे करना क्या था। कोरोना में ये एक अजीब सा, मैं कहूँगी, मंजर है, जिस तरह आबिद सुलैर साहब ने फरमाया कि आपको अपनी गलतियाँ, अपनी कमजोरियाँ और भी सामने मनाजिर पे आ गई हैं कि जी यहाँ आपके गैप्स है, उनको फिल करना है। अब बात रही इस फंड की, तो फंड तो हो जाएगा जी, 50 बिलियन का आ जाएगा एसएमईज़ के लिए। जो ज़्यादा ज़रूरी था कि इस वक्त लोगों, मईशत तो हिट हो ही रही है, लेकिन लोगों की जो घर की तनख्वाहें हैं, मुलाजमीन की जो प्राइवेट सेक्टर में काम करते उनको हिट लगी थी। तो आपने देखा होगा आज से 3-4 दिन पहले स्टेट बैंक के गवर्नर रज़ा बाकिर साहब ने कंपनीज को ऑफर किया कि जिनका 20 करोड़ तक का बिजनेस हो, 50 करोड़ तक का बिजनेस हो या 20 और 50 के दरमियान हो, उनको शरह सूद मजीद कम कर दी गई, उनको कर्जे दिए जाएंगे इन कंपनियों को। शर्त यह है कि आपने अपने एम्प्लॉइज़ को, अपने वर्कर्स को निकालना नहीं है, उनकी तनख्वाहें आपने बरकरार रखनी है। और वो शरह सूद जो टैक्स पेयर हैं, रजिस्टर्ड हैं, वो 5% है और जो नहीं है उनके लिए 4% है। इस तरह स्टेट बैंक के मल्टीपल इस तरह के लोन्स आ रहे हैं जो एक तो नॉर्मल शरह सूद है 9% और उससे कम पे। तो ये सारे वो जिस तरह आप एक कशीदाकारी कर रहे होते हैं किसी भी कपड़े पे, ये उस तरह का एक जाल बना रही है हुकूमत कि हर तरफ से ये जाल फैलाओ, चाहे वो कमजोर हो, चाहे हमारे पास अमेरिका जैसी डिस्बर्समेंट $2 ट्रिलियन हम इस इकोनॉमी में नहीं डाल सकते, लेकिन जो है उसका सही और मुस्तहिक जगह पे डाले। एहसास प्रोग्राम जो किफालत का है वो तो लोगों को हम दे रहे हैं क्योंकि जिनका रिस्क ही कोई नहीं है, लेकिन जहां बिजनेस का है वहां पे हमें स्मार्ट डिसीजंस करनी है कि अगर यहां पे पैसा लगाया जाए तो उसके डिविडेंड्स हो सकते हैं। सही है, तो ये स्मार्ट डिसीजंस आबिद सुलैर साहब आपको नजर आ रहे हैं कि क्या ये वाकई स्मार्ट हैं? और देन अगेन मैंने आपसे इंटरेस्ट रेट जो कम किया गया उस पर भी आपका पॉइंट ऑफ व्यू लेना है कि ओवरऑल इसका क्या जो है ना वो रिजल्ट आता हुआ आपको दिखाई देता है? कि इस वक्त इंटरेस्ट रेट जो है, अगर हम ये कहें कि ये मार्केट सेंटीमेंट्स या बिजनेस सेंटीमेंट्स को बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी जनरेट कर देगा, तो वो तो अमेरिका में 0% इंटरेस्ट रेट करने के बावजूद इस वक्त जनरेट नहीं हो सके। लेकिन इंटरेस्ट रेट कम करना इसलिए और उन्होंने तो बहुत अर्ली कर दिया था इसको आबिद सुलैर साहब।
जी, लेकिन इंटरेस्ट रेट इसलिए कम करना बहुत ज़रूरी था कि हुकूमत पाकिस्तान को तकरीबन 500 अरब रुपए का कुशन मिलेगा डेट सर्विसिंग में, जो हमारे डोमेस्टिक कर्जे थे उनकी अदायगियों में, और यकीनी तौर पर ये वो पैसे हैं जो कि एहसास प्रोग्राम में खर्च हो रहे होंगे, जो कि आपके हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर बनाने के लिए खर्च हो रहे होंगे। इस वक्त एक एक पाई जो है वो बहुत अहम है इस पैंडेमिक में। अगर हम देखें तो आज का जो दिन है ये जब से हमारे वहाँ ये पैंडेमिक आउटब्रेक हुआ है, ये दूसरा मुसलसल दिन है जबकि हम पिछले 24 घंटों में 500 से ज़्यादा केसेस हमारे यहाँ आइडेंटिफाई हुए। उससे पहले आपके एक हफ्ते में हो रहे थे, तीन दिनों में हो रहे थे, और अब ये रोज़ाना की बुनियाद पर अगर होने शुरू हो गए तो खुदा न खास्ता ये कर्व जो है ये अपनी पीक की तरफ जाती हुई नज़र आ रही है कि इसमें अब हमें बहुत ज़्यादा मोहतात होने की ज़रूरत भी है, और हमारे पास पैसे भी होने चाहिए जो फिस्कल कुशन है हेल्थ और लॉकडाउन को कंटेन करने मौसर बनाने के लिए। तो उसके कॉन्टेक्स्ट में अगर देखें तो ये इंटरेस्ट रेट कम करने का फ़ायदा जो है ये यकीनी तौर पे होगा हुकूमती इक़दाम को। अगर हम देखते हैं कि हम अपनी मार्केट्स जो हैं और स्पेशली जो एक्सटर्नल मार्केट शहदाना साहबा की बात से मैं पूरी तरह से उनकी तायद करता हूँ कि इस वक्त हमें फोकस करना है अपने जो इंडिजिनस रिसोर्सेज हैं, और उसमें रूरल इकॉनमी हमारी बहुत इंपॉर्टेंट है। बाकी दुनिया के साथ हमारा लेन देन कब शुरू होगा, वो उनकी एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट मार्केट्स कब शुरू होंगी, बॉर्डर्स कब खुलेंगे, हवाई जहाज कब चलेंगे, ये तो कोई नहीं बता सकता। लेकिन पाकिस्तान की जो इस वक्त मईशत है दोबारा से वो ज़राअत उसकी रीढ़ की हड्डी बनती चली जा रही है कि अगर हमारे पास गंदम जो है उसके ज़खायर मौजूद होते हैं, अगर सब्जियां और फल और दूध और जो पोल्ट्री इंडस्ट्री है उसको हम बचा सकते हैं, तो ना सिर्फ ये कि जो हमारी 60% आबादी देहातों में रहती है हम उसको महफूज कर लेंगे, बल्कि अगर हम अपनी फूड सप्लाई चेन को डिस्टर्ब ना होने दें तो शहरों में भी आपको किसी किस्म की फूड क्राइसिस जो है वो आता हुआ नजर नहीं आएगा। तो इस वक्त बड़े स्मार्ट डिसीजन करने की जरूरत है, और ये एक स्मार्ट डिसीजन इसमें ये भी होगा कि हमारा फूड सिक्योरिटी प्लान जो है वर्स्ट केस सिनेरियो खुदा न खास्ता उसके लिए अगले 6 महीनों के लिए हम क्या बनाते हैं कि जो हमारी फूड सप्लाई चेन है वो डिस्टर्ब ना हो रही हो। तो बड़ी ज़बरदस्त बात जो आबिद साहब ने भी की। शानदाना साहबा, ये जो सूरत हाल है, क्योंकि यही कहा गया था फिर शुरू में भी काफ़ी ज़्यादा इकॉनमिस्ट जो इन डिस्कशन रहे शोज़ में, तो हमने यही देखा कि जो हम एग्रीकल्चरल कंट्री हैं जहाँ पर आगे जाके दुनिया में फूड क्राइसिस होने हैं और बहुत सारी चीज़ों के चैलेंजेस होंगे, तो हमारे यहाँ ये हमें एक एज है। तो एक तो एग्रीकल्चरल सेक्टर में इस वक्त कितना फोकस कर रही है हुकूमत और उससे कितनी सपोर्ट मिल सकती है हमें? जी शुक्रिया। देखिए अल्लाह का शुक्र है जब से हमारी हुकूमत आई है फोकस था एग्रीकल्चर पे। अगर आपको याद है कुछ ही महीने पहले वज़ीर आज़म का एग्रीकल्चर यानी ज़राअत का इमरजेंसी प्रोग्राम रोल आउट हुआ था, उससे तकरीबन 290 अरब रुपए का प्रोग्राम था। ये बात थोड़ा सा मैं बाय वे ऑफ बैकग्राउंड बताती चलूँ कि ये हर मुल्क में हुआ जब वो इंडस्ट्रियलाइजेशन की तरफ जा रही थी कि आपने एग्रीकल्चर को टैक्स किया और इंडस्ट्री को आपने ज़्यादा किया। पाकिस्तान की बदकिस्मती ये थी, जो भी उस वक्त पॉलिसी मेकर्स थे या नहीं थे, कि उन्होंने इंडस्ट्री को ना बढ़ाया और ना एग्रीकल्चर के टैक्स को कम किया। ये जो हमारे मुल्क की 60% आबादी है ये सख्त गुर्बत में इस वक्त रह रही है। हमारा खाना हमारी मेज़ पे ये लोग रखते हैं, हमारा काश्तकार, हमारा ज़मींदार, लेकिन उनको कभी भी जो छोटा और मीडियम साइज़ था काश्तकार उसको कभी पॉलिसी में अहमियत नहीं दी गई। अब पॉलिसी शिफ्ट है। पहला जैसे मैं आपको बताती हूँ, जिस तरह बताइए प्राइम मिनिस्टर का वज़ीर आज़म का जो एग्रीकल्चर इमरजेंसी प्रोग्राम है। दूसरा जो अभी कोरोना फंड में 50 अरब रुपए मुख्तस हुए हैं ज़राअत के लिए, ठीक। तीसरा PSDP में प्रोजेक्ट्स हैं, पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट स्पेंडिंग प्लानिंग में। और आपको ये भी पता है कि जी देखिए ज़राअत और फूड यानी कि खाना अब ये एक सूबाई सब्जेक्ट है, तो सूबों से भी हम इस पर बात करें। पहली दफ़ा ये हुआ एटलीस्ट, क्योंकि मैं पिछले 15-18 साल से कंसल्टेंट रह चुकी हूँ डिफरेंट गवर्नमेंट्स की कॉमर्स पे, तो कभी भी ज़राअत पर बात नहीं होती थी, चाहे वो फेडरल सब्जेक्ट हो चाहे वो प्रोविंशियल हो। अब ये हो रहा है कि एक इंटेंस कोऑर्डिनेशन हो रही है कि जो सूबा कर रहा है वो फेडरेशन ना करे, जो PND कर रहा है वो MNFSR ना करे, जो MNFSR कर रहा है वो नेशनल असेंबली ना करे। तो इस वक्त इस पे बहुत ज्यादा फोकस है। 8 मोटी मोटी बातें क्रेडिट पे बात करते हैं कि जी जमींदार को और आपके काश्तकार को कर्जे कहाँ से मिलते हैं, कितने मिलते हैं, किस किस्तों पे, मोटी बातें। आपकी जो खवातीन है 70% पाकिस्तान का एग्रीकल्चर खवातीन करती हैं जो घर बैठी होती हैं, लेकिन उनका कोई रोल इसमें शुमार नहीं होता। इसी तरह आपका यूथ, आप सिर्फ देखिए इस्लामाबाद, लाहौर, कराची पाकिस्तान नहीं है, गिलगित बल्तिस्तान भी पाकिस्तान है, और वहां पे जो यूथ का है
कंट्रीब्यूशन उनकी वो रिटर्न उनको नहीं मिलती। अच्छा, तीसरा आप देख लें इनपुट, फर्टिलाइजर हो गया, सब्सिडी हो गया, बिजली हो गई, जिससे आपकी काश्त, इन सब तमाम चीजों पे तो मैं आपको 3 बताई हैं। इस तरह 5 और बड़े बड़े हेड है जिन पे हम काम करें, जिनमें पानी भी आता है, जिसमें रिसर्च एंड डेवलपमेंट है। पाकिस्तान में बदकिस्मती से हमारी रिसर्च एंड डेवलपमेंट वो नहीं है जो वो इंडिया में भी है और जो बांग्लादेश में भी है, तो उसमें हम पीछे रह चुके। साइंस एंड टेक्नोलॉजी में हम पीछे रह गए हैं, आलात बनाने में पीछे रह गए हैं। ट्रैक्टर्स जैसी चीज पाकिस्तान सिर्फ एक कंपनी बनाती है और एक खास किस्म की बनाती है, ना हम छोटे बनाते हैं ना हम एक्स्ट्रा लार्ज बनाते हैं। इंपोर्ट पे निसार होता है, इंपोर्ट बिल आपका इतना बढ़ गया। सो हमारी जो कमजोरियां हैं ना, वो सब कहते हैं फंडामेंटल कमजोरियां हमारी ज़राअत में, उन सबको एड्रेस करने में वक्त तो लगेगा, लेकिन इंशाल्लाह एक दफा वो एड्रेस हो गए, पाकिस्तान दोबारा कभी इस चौराहे पे नहीं आएगा। सही बात है। बिल्कुल। तो अब वेरी क्विकली आप इस्लार साहब, ये जो IMF की जानिब से कहा गया कि पाकिस्तान की मईशत के लिए ये साल एक तो मुश्किल तरीन साल होगा और फिर आइंदा 2 साल में बेरोजगारी मजीद बढ़ेगी, इस चैलेंज से हमें कैसे निपटना है? देखिए, ये सिर्फ पाकिस्तान के साथ ही नहीं, ये पूरी दुनिया के साथ होगा और यकीनी तौर पे इस पर तमाम ममालिक को अपने मारूजी हालात के मुताबिक जो है फैसले करने होंगे। पाकिस्तान में जो हमें एक इस वक्त तक हमारी लाइफ लाइन है वो ये है कि आप देखिए हमारे डिजिटल कनेक्टिविटी जो है वो रीजन के मुकाबले में बहुत बेहतर है। हमारे यहाँ जो सारी ब्रॉडबैंड सर्विसेज हैं उनके रेट रीजन के मुकाबले में बहुत बेहतर है, बल्कि पूरी दुनिया में हम काफ़ी कंपैरेटिव हैं। और अब हमें उस डिजिटल पाकिस्तान की तरफ जाना होगा। हमें इस क्राइसिस से अपॉर्चुनिटीज तलाश करनी होंगी कि इससे नए मौके जो हैं वो हमें क्या मिल रहे हैं। इस वक्त हमारी ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं, टीवी के जरिए आप अपना जो स्कूल है वो लोगों के घरों में ले आए हैं। लोग जो हैं वो दफ्तरों की बजाय घरों में बैठे काम कर रहे हैं और ये सारी वो चीज़ें हैं जो कि 4th इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन को में एंटर होने के लिए बहुत ज़रूरी थी। इस क्राइसिस की वजह से हम इसमें बड़ा जल्दी एंटर हो गए, वरना शायद जिस तरीके से हमने 3rd इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन या 2nd इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन को मिस किया था, शायद जिसको भी हमें अडॉप्ट करने में मजीद कई दहाइयाँ लग जाती। तो मैं देख रहा हूँ कि पोस्ट कोविड पाकिस्तान जो है वो इंशाल्लाह एक स्मार्टर पाकिस्तान के तौर पर उभरेगा। यहाँ की यूथ जो है वो कंप्यूटर लिटरेट आपको नजर आएगी। जिस तरीके से इस वक्त आपकी एहसास की पेमेंट हो रही है, उसमें सारे डिजिटल फिल्टर्स और फिंगरप्रिंट्स और बहुत तमाम चीज़ें, तो ये डिजिटल टेक्नोलॉजी तो अब घर घर दहलीजों पे देहातों में पहुंच गई है और यही पाकिस्तान का मुस्तकबिल मुझे नजर आ रहा है। बिल्कुल पाकिस्तान का मुस्तकबिल है। और दूसरी बात ये कि इस वक्त ये जो सूरत हाल है, ये पेंडेमिक दुनिया भर में है, जहाँ बड़ी बड़ी मईशतें कोलैप्स कर गई, वहाँ पाकिस्तान एक छोटी मईशत है, लेकिन उसके बावजूद जिस तरीके से अभी मेजर्स लिए जा रहे हैं, यकीनी तौर पर हुकूमत अच्छा काम कर रही है। हम सबको थोड़ा सा सब्र और जो है ना वो इस्तकामत का मुजाहरा करना है और जो जो हम अपनी कैपेसिटी में कर सकते हैं वो ज़रूर करें। बहुत शुक्रिया आप दोनों मेहमानों का। मुझे ब्रेक की तरफ बढ़ना है, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे अपने अगले सेगमेंट में, हमारे साथ रहिए। सुबह सवेरे पाकिस्तान, सुबह सवेरे पाकिस्तान। पाकिस्तान में आपको एक बार फिर कहेंगे खुशामदीद। तो जहां पर हम बात कर रहे थे अभी पिछले सेगमेंट में, कोरोना के हवाले से बहुत ज़्यादा चैलेंजेस हैं, बेरोज़गारी में इजाफा होगा और जो सूरत हाल है वो संगीन होगी। तो ऐसे में जितने भी लोग हैं, हम देख रहे हैं कि हमारे मुखैर हजरात, हमारी NGOs और सोशल वर्क जिस तरह से लोग कर रहे हैं वो काबिल सताइश है। ऐसे ही एक शख्स आपकी मुलाकात करवा रहे हैं जो कि हम देख रहे हैं कि इस कोरोना पेंडेमिक में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की मदद किस तरह से कर रहे हैं वो खुद, और लोगों को कितना मोटिवेट करना ज़रूरी है ताकि वो इस सूरत हाल में एक दूसरे का सहारा बने और एक दूसरे की मदद करें। तो इश्तियाक बेग साहब को वेलकम करेंगे जो कि चेयरमैन हैं, प्रेसिडेंट हैं मेक अ विश फाउंडेशन के। वैसे तो जो बच्चे जो कि क्रिटिकल इलनेस जिनको होती है, डिजीज़ होती हैं, उनकी ख्वाहिशात पूरी करते हैं, लेकिन इस वक्त जो है वो बेसिक ज़रूरियात पूरी कर रहे हैं तमाम तरीन लोगों की इस पेंडेमिक में। तो वेलकम टू द शो इश्तियाक साहब। सबसे पहले तो ये कि अभी इस सिचुएशन में कैसे काम हो रहा है, आप लोग किस कैपेसिटी में काम कर रहे हैं? देखिए, जैसे आपने अभी अपने इंट्रो में बताया कि मेक ए विश फाउंडेशन एक इंटरनेशनल इदारा है जो दुनिया के 50 ममालिक में है, और वो बच्चे जो जानलेवा मर्ज से मुब्तला होते हैं, टर्मिनल होते हैं, उनकी जो भी एक मोस्ट चेरिश विश होती है उसको ये इदारा पूरा करता है। और जब से हमने पाकिस्तान ने 13 साल पहले काम करना शुरू किया था, अब तक हम कोई 13,000 विशेज़ जो हैं बच्चों की ग्रांट कर चुके हैं। इनमें से एक बड़ी तादाद बच्चों की आज हमारे दरमियान नहीं है क्योंकि डेफिनेटली दे वर क्रिटिकली इल,
मगर हमें खुशी ये है कि दुनिया से रुखसत होते वक्त उनके चेहरे पे खुशी आई। अब हमारा मेन फोकस जो है वो तो ये है कि जी बच्चों की ज़िंदगी में आएँ, विश को डिग आउट करें और विश को पूरा करें। मगर रिसेंटली ये हुआ कि वो कुछ बच्चे जिन्होंने हमें विशेस कर रखी थी और हम इस प्रोसेस में थे कि हम उनकी विशेस को पूरी करें, उनकी कॉलें हमारे पास आनी शुरू हो गई एंड दे स्टार्टेड आस्किंग द फाउंडेशन कि जी इज़ देयर एनी पॉसिबिलिटी कि हम अपनी विशेस को चेंज कर दें। और विश क्या उन्होंने हमें बतलाई, दे सेट कि जी हम चाहते हैं कि आप राशन हमारे घर के अंदर पहुंचा दें क्योंकि घर के अंदर हमें बड़ी प्रॉब्लम्स हो रही हैं। सही। और फिर हमने ये सोचा कि नहीं आई थिंक, तो अब हमने क्या किया कि वो 13,000 फैमिलीज़ जिनका डेटा हमारे पास मौजूद है, हम उनको इस वक्त राशन डिलीवर्स कर रहे हैं उन बच्चों को और उनकी फैमिलीज़ को। क्योंकि देखिए अगर हम ये सोचते हैं रिमशा के पाकिस्तान में हुकूमत चाहे वो सिंध गवर्नमेंट हो या हमारा सेंटर हो और वो हर गरीब की मदद कर लेगी, आई विल टेल यू वन थिंग कि वो कभी पॉसिबल नहीं होगा। सही बात है। और सिनारियो इतना ज़्यादा गमगीर है कि मैं और आप उसका अंदाज़ा नहीं कर सकते। जब हम इन बच्चों के घर पे गए हैं तो उसी वक्त इन्होंने खोला पैकेट को और उसी वक्त खाना बनाना शुरू कर दिया। ये हालत थी, इतनी ज़रूरत है देखिए जी हाँ। तो मेरे ख्याल से इस वक्त के अंदर आप लोग भी जो भी आपके व्यूअर्स हैं देख रहे हैं, हम हर एक को हमने एक रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी है और हमने एक मेक ए विश की वेबसाइट के ऊपर, हमारी वेबसाइट है www.makeawish.org.pk। आप इस पे जाएं और यहाँ पे लिस्ट मौजूद है, कोई भी आप फैमिली को अडॉप्ट कर सकते हैं। उसका एक राशन है बस जो आपने उस फैमिली तक पहुंचाना है, वो आप हमारे थ्रू कर लें, आप खुद ले जाके कर लें, मगर खुदारा ज़रूर करें। लाइफ इज़ नॉट कि हम रात को खाना खा के सो गए एंड वी थॉट कि हर एक को खाना मिल गया है। तो राशन की डिलीवरी पे मेरे ख्याल से हर एक पाकिस्तानी की मुखियर हज़रात की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अभी तक कितनी फैमिलीज़ को आपने, जैसे कि आपने बताया कि 13,000 है अभी, तो जी हम 2,000 तक पहुँचे हैं, मतलब बट सिलसिला डेली हमारे, क्योंकि इसमें हमें अपने वॉलंटियर्स का भी ज़रा ख्याल रखना पड़ता है। वो ऐसे इलाकों में जा रहे हैं खुदा न खास्ता उनको कोई बीमारी वगैरह नहीं लग जाए, फिर वो दूर इलाकों में भी रहते हैं और ख़ास तौर पे ऐसे इलाकों में रहते हैं जो बहुत कंजस्टेड इलाके हैं, तो वहाँ पे हम उनको डिलीवर कर रहे हैं। पाकिस्तान के किन किन शहरों में ये डिलीवरीज हो रही हैं? कराची और लाहौर के अंदर इस वक्त हम कर रहे हैं जी। ठीक है, तो और जो लोग अगर आपके साथ ताउन करना चाहते हैं वो या मिलकर काम कर सकते हैं। बहुत सारे रूरल एरियाज हैं जहाँ पर बहुत ज़्यादा ख़राब सूरत हाल है इस्ताक साहब, तो हर उनके लिए एक जगह जी रूरल जो इलाके हैं उनमें और ज़्यादा खतरनाक है। और देखिए कराची में इसमें यह हुआ है कि हमारे इस वक्त वो लोग जो डेली वेजेस के लोग थे, हालांकि प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये ऐलान कर दिया है कि मैं अलाउ कर दूंगा, मगर टू बी फ्रैंक अभी तक कुछ नहीं हुआ है। आप जब गाड़ी लेके घर से निकलते हैं, द वे द डेली वेजेस के लोग आपकी तरफ देखते हैं, और खुदा ना खास्ता इस वक्त हमने अगर उनकी ज़रूरत का ख्याल नहीं रखा तो मुझे ये डर लग रहा है। मैं कॉलम भी तहरीर करता हूँ अखबार के लिए कि रॉयट्स भी हो सकते हैं, लोग घरों में घुस के भी खाने की चीज़ों को लूट सकते हैं, सुपर मार्केट में भी जा सकते हैं, तो हमें वो वक्त नहीं आने देना चाहिए जी। लेकिन वैसे ओवरऑल अगर इश्तियाक साहब बात की जाए तो इस कौम ने बड़े बड़े चैलेंजेस देखे और हम उनसे निमट भी गए। अल्लाह ताला ने ऐसे हालात कभी आने नहीं दिए और ना ही हम उम्मीद करेंगे कि ऐसे हालात हों। अल्लाह करे कि बेहतरी रहे। लोग बड़ी तादाद में मदद करते हैं और कर भी रहे हैं। आप समझते हैं कि ओवरऑल हमारी सोसाइटी में अभी कहाँ पर वो गैप बाकी है जहाँ काम होने की ज़रूरत है, या ओवरऑल जैसे अभी हो रहा है बेहतर है, अच्छा है? देखिए रमशा, पाकिस्तान का जो शुमार है दुनिया में नंबर 1 कंट्री पे होता है जहाँ सबसे ज़्यादा इंडिविजुअल डोनेशंस दी जाती है, यानी कि ज़कात और ये जो चीज़ें हैं पाकिस्तान में नंबर 1 इन द वर्ल्ड। सवाल ये हो रहा है कि मुस्तहिकन तक नहीं पहुँच पा रहा है। इसमें कुछ प्रोफेशनल्स आ गए हैं, जैसे हमारे लोग जब जा रहे हैं हम राशन जब ख़रीदने जाते हैं तो वहाँ भी कई लोग बाहर बैठे हुए हैं जो कहते हैं कि आप उनसे मत लें, आप हमसे ख़रीद लीजिए। तो उन्होंने क्या किया कि मुस्तहिक नहीं थे बट किसी तरीके से राशन ले लिया। इसमें इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है कि किसी के पास कोई डेटा नहीं है, जिस आदमी ने एक चादर डाल के बैठ गए आप जाएंगे उसकी मदद कर देंगे, और ये वो लोग हैं जो बाहर जाके फिर बेच रहे हैं। तो हमारे पास डेटा मौजूद है क्योंकि ये वो फैमिलीज नहीं जो गरीब फैमिलीज हैं, उनकी जगह है। आप हमसे कहें हम आपको व्हाट्सअप कर देंगे उनका एड्रेस, खुद जाके आप डिलीवर कर दीजिए। तो ये जो राशन है ये मुस्तहिक लोगों तक पहुंचना बड़ा ज़रूरी है जी। ये और जिनके लिए ये सबसे बड़ा मसला था कि कैसे फाइंड आउट करें कि जो ज़रूरतमंद लोग हैं जिनको ज़रूरत है इस वक्त सबसे ज़्यादा, जो सफ़ेद पोश हैं जो अपनी जो है ना वो आगे जाके झोली या हाथ नहीं फैला सकते, तो उनको फाइंड आउट करने का भी एक वे इश्तियाक साहब ने बताया। बिल्कुल। तो इश्तियाक साहब अभी जो सूरत हाल है अभी बड़ी गैर यकीनी की सूरत हाल है कि आइंदा ये कब तक होना है। ये 1 महीना नहीं है, इसके बाद आगे रमज़ान भी है और ज़्यादा हालात क्रूशल हो जाएंगे घरों में। तो उसको देखते हुए किस
طرح سے بھی پلان کر رہے ہیں آگے آپ لوگ فردر؟ دیکھیے پاکستان میں ابھی میں جو دیکھ رہا ہوں ہمارا جو بیماری جو ہے وہ پیک پہ نہیں آئی ہے اور خدا نہ خواستہ نہیں آئے, اور مجھے جو ڈر لگ رہا ہے وہ ڈر یہ لگ رہا ہے کہ اگر یہ اور زیادہ گمگیر ہمارے حالات ہوتے ہیں تو بہت مشکل ہمارے لیے ہو جائے گا, کیونکہ دیکھیے امریکہ نے $2 ٹریلین اکانومی میں انجیکٹ کیے ہیں, چائنا نے کیے ہیں, جرمنی جیسے کنٹری نے $1.2 ٹریلین جو ہے انجیکٹ کیے ہیں. ہم جو ہیں جو پورا گیم کھیل رہے ہیں پورے ملک کا وہ $8 بلین پہ کھیل رہے ہیں, جو ممکن نہیں ہوگا. تو خدا را حکومت کو کرٹیسائز مت کریں, آگے خود بھی تو بڑھے نا, ہماری بھی کچھ رسپانسبلٹیز ہیں. ہم گھر پہ بیٹھ کے ٹی وی دیکھ کے کرٹیسائز کریں گے, اٹ ول ناٹ سرو دا پرپز. جی ہاں, دوسری جو سب سے بڑی چیز ہو رہی ہے وہ ہمیں یہ کرنا چاہیے کہ اس وقت والنٹیئرز جو ہیں ان کو بھی آگے آنا چاہیے, کیونکہ اگر وہ نہیں آئیں گے آگے, ہمارے ساتھ آئیں, راشن کو لے کے جائیں, ڈسٹریبیوٹ کریں لوگوں کو, اگر آپ کسی علاقے میں رہتے ہیں وہ کریں, لوگوں سے کہیں کہ وشز کو اڈاپٹ کریں. دیکھیے بچے اس وقت سب سے زیادہ ڈسٹرب ہو رہے ہیں, ایک طرف ان کے والدین بھی ہو رہے ہیں تو بچے ہو رہے ہیں, پلس وہ ہمارے جو بچے ہیں وہ بیماری سے بھی اس وقت گزر رہے ہیں, اور بیماری بھی کوئی نزلہ کھانسی نہیں ہے, وہ بیماری ہے. اور اب لوگوں نے یہ کہنا شروع کر دیا ہے کہ جی اگر راشن نہیں ہمارے پاس آتا تو اٹس بیٹر کہ ہم رادر دین بھوک سے مریں, ہم بیماری سے مر جائیں, وہ ہمارے لیے بہتر ہے. بہت بالکل بہت. اس میں ایک تھوڑا سا میں اپنے مخیر حضرات سے بھی, اور جو بزنس ٹائکون ہیں انڈیا میں جتنے بڑے بڑے امبانیز ہیں, ٹاٹا ہیں, انہوں نے $1 بلین سے زیادہ اماؤنٹ کو جو ہے وہ کلیکٹ کیا ہے. سمہاؤ پاکستان میں یہ جو ٹائکونز جو ہمارے بڑے بڑے نام ہیں وہ ابھی تک آگے نہیں بڑھے ہیں جس طرح ان کو بڑھنا چاہیے, مگر ان کے ساتھ شاید کچھ پرابلم ہے. شاید ان کو یہ ڈر ہے کہ اگر ہم کچھ کرتے ہیں تو شاید جو صحیح لوگ ہیں ان تک یہ پہنچے نہیں. اس کے اندر ہمارے پاس NGOs ہیں, اس کے پاس ہماری آرمی نے ہمیشہ, آپ نے دیکھا ہے کہ جب بھی سیلاب آیا ہے, جب بھی زلزلہ آیا ہے, آرمی بھی آگے آئی ہے یہ کر کے کہ جی اگر ہم دیتے ہیں ڈونیشن تو اوورسیز پاکستانی. کل جو ہے نا میں نے بڑے لوگوں سے کانٹیکٹ کیے, وہ اس وقت اتنے حالات خراب میں ہیں. دبئی میں 35,000 لوگ لے آف ہو گئے ہیں اور اب وہ وطن آنے کا انتظار کر رہے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جب جاب کر رہے تھے تو ہمیں فارن ایکسچینج بیچتے تھے. صحیح بات ہے. تو خدا را مطلب اس وقت ہمیں بھی, ان کو بھی ہماری ضرورت ہے, کسی طرح حکومت ان لوگوں کو واپس لے کے آئے. جی ٹھیک ہے, تو فنڈ ریزنگ کیسے کر رہے ہیں آپ لوگ, کیونکہ اوور آل جیسے آپ نے بھی کہا کہ اوورسیز پاکستانی یا جو ہماری بزنس کمیونٹی وہ بھی ایک بڑی انسرٹین سچویشن میں ہے کہ آگے ان کے ساتھ کیا ہونا ہے, تو اوور آل فنڈ ریزنگ ابھی ویسے ہی ہو رہی ہے جیسے پہلے ہو رہی تھی یا مزید اضافہ ہوا ہے؟ جو ہمارے ریسورسز ہیں, ہمارا بورڈ آف ڈائریکٹرز ہیں, الحمدللہ اس وقت انہیں فوکس تھوڑا سا یہ کیا ہے کہ راشن پہ ہم کر دیں. اور یہ جو بچے جو کہہ رہے تھے کہ جی وش کو چھوڑیں, آپ ہمیں راشن کو ٹریٹ کریں کہ یہ ہماری وش ہے, مطلب وی ڈونٹ وانٹ دیٹ تھنگ بیکاز اٹ از ناٹ دیئر انر موسٹ وش. تو ہم یہ کر رہے ہیں کہ ابھی تو ان کو ہم راشن پہنچا رہے ہیں اسی فنڈ سے جو ہم ہر سال رکھتے ہیں وشز پوری کرنے کو, مگر جیسے حالات صحیح ہوتے ہیں تو انشاءاللہ دوبارہ ان بچوں کی وشز بھی ہم پوری کریں گے. تو بس دعا اس وقت یہ ہے کہ کیسے اکٹھا کرتے ہیں آپ لوگ؟ دیکھیے ہمارے پاس جیسے ایک تو ہماری ایک ویب سائٹ ہے جی, اس کے اندر میں نے آپ سے کہا ہے کہ لوگ جاتے ہیں, وزٹ کرتے ہیں, ہمیں ڈونیشن دیتے ہیں. ہمیں پاکستان سے باہر سے کافی ہمارے پاس فنڈس آتے ہیں, لوگ وشز کو اڈاپٹ کرتے ہیں, ہم ان کے وشز کو پورا کرتے ہیں, بچوں کے فوٹوز لیتے ہیں اور ہم آپ کو بھیج دیتے ہیں. تو آپ کو خوشی یہ ہوتی ہے کہ میں نے جو وش کو اڈاپٹ کی تھی اس وش میں نے اس کو اندر پوری کر دی ہے. مگر اس بار یہ ہو رہا ہے کہ لوگوں کا جو زیادہ ترجیح ہے وہ راشن کی طرف زیادہ ہے کہ لوگوں کو کسی طرح پہنچے. بہت سارے لوگ تو راشن دے رہے ہیں تو بھی تصویر بنا کے دے رہے ہیں, اور وہ جو ان کی بڑی عزت نفس کو مجروح کر رہے ہیں. ایسے لوگوں کے بارے میں آپ کیا رائے رکھتے ہیں اشتیاق صاحب؟ دیکھیے یہ بہت ہو رہا ہے, یہ نہیں ہو رہا. کل ہمارے پاس کسی نے ایک ہم سے کانٹیکٹ کیا, ایک صاحب تھے کہ جی میں 10 آدمیوں کو دوں گا مگر میں خود جا کے دوں گا اور سیلفی بناؤں گا. تو وی فیلٹ بیڈ بیکاز ہم ہزاروں بانٹ رہے ہیں اینڈ وی ڈونٹ وانٹ کہ ان لوگوں کی تصویریں آئیں. اور یہ لوگ کچھ جو ہیں اس وقت کھیل سمجھ رہے ہیں کہ انہوں نے کیا کیا کہ 5 لوگوں کو دیا اور تصویر بچا کے اپنے سوشل میڈیا پہ ڈال کے جی بہت بڑے وہ بن گئے. میرے خیال سے یہ ٹائم ان چیزوں کا نہیں ہے, ان چیزوں میں مت پڑیں. اس وقت پاکستان کا جو غریب طبقہ ہے, جو ڈیلی ویجز کا طبقہ ہے, وہ ہماری طرف دیکھ رہا ہے. جب آپ گاڑی لے کے نکلتے ہیں دا وے دے لک ایٹ یو کہ پلیز ہمارے لیے کچھ کریں, خدا را ان کو ڈس اپوائنٹ نہیں کریں. بالکل ایسے بڑی صحیح بات ہے. اور جو آپ نیکی کر رہے ہیں وہ کچھ تصویریں بنا کے اس نیکی کو ضائع مت کیجیے. یہ بڑی سنگین صورتحال ہے, سب کو مل کر ایک دوسرے کی مدد کرنے کی ضرورت ہے. آپ کو کیا لگتا ہے اشتیاق صاحب کہ پاکستان میں جتنی لوگوں کے اندر کیپیسٹی ہے, حکومت کے اوپر ہمیں ابھی اس وقت ریلائی نہیں کرنا, اس کے لیے آلریڈی ہیلتھ سیکٹر میں بہت چیلنجز ہیں, اکانومی میں بڑے چیلنجز ہیں, بڑے بڑے لوگ موجود ہیں,
مخیر حضرات موجود ہیں, بہت ساری ویلفیئرز NGOز موجود ہیں جو کہ کھانا کھلا سکتی ہیں. پرسنل کیپیسٹی میں ہم کیا کر سکتے ہیں؟ کسی کو کھانا دے دیں, راشن دے دیں, اور کیا جس کے پاس اتنی استطاعت نہیں ہے وہ کیا کرے؟ رمشا دیکھیں, ان 2-3 مہینوں نے دنیا کا نقشہ چینج کر دیا ہے, آدمیوں کو بھی چینج کر دیا ہے, لوگوں کو بھی چینج کر دیا ہے. پہلے ہمیں بڑی خوشی ہوتی تھی کہ ایک نیا ٹیلی فون کا ماڈل آئے گا تو ہم جا کے اس کا لیں گے, کسی کو کپڑوں کی وہ ہوتی تھی. آپ یقین کریں کہ دل جو ہیں وہ ہمارے بالکل وہ ہو گئے ہیں, اور یہ ہمارے یہاں نہیں ہوا ہے. میں خود ٹیکسٹائل سے میرا تعلق ہے, ہم جینس وغیرہ بنا کے بیچتے تھے, ہمارے آرڈر کینسل ہو گئے کیونکہ باہر لوگ جو ہیں اب وہ کوئی نئی جین نہیں خریدے گا آپ سے, یا نئی ٹی شرٹ نہیں خریدے گا. تو اپنے ہم جب یہ جو انیسیسری جو ہم فضول خرچی تھی اس کو ہم روکتے ہیں, اور اس سے جو تھوڑا بہت ہے اگر آپ دوسروں کی مدد کر دیں, آپ یقین کریں آپ کو خوشی ہوگی. صبح سویرے پاکستان, صبح سویرے پاکستان. اگر بات کی جائے ہمارے ریموٹ ایریاز کی تو وہاں پر وسائل کم ہوتے ہیں, مسائل زیادہ ہوتے ہیں, لیکن اس کے باوجود جو ٹیلنٹ ہے نا وہ کہتے ہیں کہ وہ کسی کی میراث نہیں ہوتی. آپ کی ملاقات کروا رہے ہیں بلوچستان کے سرحدی علاقے چمن سے ان کا تعلق ہے, محمد عیسیٰ کا, جو کہ تندور پہ کام کرتے ہیں, لیکن انہوں نے پبلک سروس کمیشن کا امتحان دیا اور وہ پاس بھی کر لیا ہے. تو کس طرح سے یہ جو اپنا خواب تھا اس کو پورا کیا, ان سے بات کرتے ہیں. محمد عیسیٰ, ویلکم ٹو دا شو. سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ آپ تندور پہ کتنے گھنٹے کام کرتے ہیں اور پڑھائی میں کتنے گھنٹے سرو کرتے ہیں؟ میں تو الحمدللہ تندور میں 12 گھنٹے کام کرتا ہوں, اور پڑھائی میں صبح سویرے میرے ڈیلی روٹین ہے, یعنی کہ نماز پڑھ کے تلاوت کے بعد میں پڑھائی کرتا ہوں, اور پھر صبح 11 بجے میں دکان جاتا ہوں, وہاں پر تندور میں, پھر رات 11 بجے تک. اچھا یہ بتائیے گا کہ پبلک سروس کمیشن کا امتحان دینے کا خیال کیسے آیا؟ گھر میں کیا پڑھائی کا ماحول تھا, یا کس سے آپ انسپائر ہو کے آپ نے جو ہے نا یہ ڈیسائیڈ کیا کہ مجھے یہی کرنا ہے لائف میں؟ بچپن ہی سے کچھ کرنے کا جذبہ تھا, اور جو پیرنٹس ہوتے جو آپ کو اسکول بھیجتے یعنی کہ ان کا بھی یہی خواب ہوتا ہے کہ ان کا بیٹا یا بیٹی کچھ بن سکے. تو اسی کا ڈریم بھی شامل تھا, یعنی کہ والدین کا, اور ان کا جو جذبہ تھا, یعنی تنگ دستی بھی تھی, غربت بھی تھی, لیکن پھر بھی انہوں نے اس سچویشن کو سنبھالا اور مجھے پڑھانے کے لیے بھیجتے رہے, یہاں تک کہ پھر یعنی کہ حالات انتہائی خراب ہوئے, اور پھر مجھے مجبوراً ان کے ساتھ کام جوائن کرنا پڑا. لیکن پھر بھی یعنی کہ والدین نے مجھے ٹائم دیا پڑھنے کا, کہ آپ پڑھائی صبح کے ٹائم یعنی کہ فرسٹ ٹائم کر سکتے ہو, اور سیکنڈ ٹائم میں پھر تندور جاتا تھا. یہی صورتحال تھی. اس کے بعد یعنی کہ مجھے پہلے آرمی میں جانے کا سوچ تھا, خواہش تھی کہ میں آرمی جا کر جوائن کر سکوں, یعنی کہ کمیشن ایز اے کمیشنڈ آفیسر. لیکن وہاں پر آرمی کی کچھ ریسٹرکشنز تھی جس کی وجہ سے مجھے موقع نہیں ملا, یعنی کہ میرا ایج جو تھا وہ 22 سے بڑھ چکا تھا. اس کے بعد میں نے کئی اپلائی یہاں پر کی اپنے ڈسٹرکٹ لیول پر اور پروونشل لیول پر, لیکن گڈ گورننس کا نظام کمزور تھا. یہ ٹیسٹ کلیئر ہوتے تھے, یہ فزیکل ٹیسٹ بھی کلیئر ہوتے تھے, لیکن انٹرویو تک جا کے میرا سفر ختم ہوتا تھا. جو بچا تھا وہی وہ صرف بلوچستان پبلک سروس کمیشن بچی تھی. تو میرا جو تھا وہ آخری فیصلہ بھی یہی تھا, اور مکمل اعتماد بھی تھا کہ یہاں پر انشاءاللہ میرٹ ہوگی, اور الحمدللہ وہی جو میرا خیال تھا وہ اللہ نے ویسے ہی کر دیا. صحیح, زبردست. تو اب یہ بتائیے گا کہ یہ جو آپ کا اوور آل سفر رہا, اس میں کن کن مشکلات کا آپ کو سامنا کرنا پڑا, اور جو لوگ ابھی بھی موٹیویٹڈ ہیں آپ کی طرح, جو کچھ بننا چاہتے ہیں, جو کچھ کرنا چاہتے ہیں, وہ کیسے اپنے مشن میں کامیاب ہو سکتے ہیں, اپنے گول میں کامیاب ہو سکتے ہیں؟ جی بالکل, مشکلات تو بہت زیادہ تھی, حالات بھی بہت کٹھن تھے, یعنی کہ راستہ بھی مشکل تھا, لیکن پھر بھی اگر عزم ہو, ہمت ہو, تو اللہ پاک بھی جو ہے وہ برکت عطا فرماتا ہے. یعنی کہ الحمدللہ آج اگر میرا خواب پورا ہونے جا رہا ہے تو اس میں یقیناً یعنی کہ میری محنت بھی تھی,
والدین اور اساتذہ کرام کی دعائیں بھی تھی, ان کا محنت بھی تھا. تو جو لڑکے موٹیویٹڈ ہے ابھی تو انہیں بھی یہی کرنا چاہیے. یعنی کہ مجھے اسکول میں اس سے کئی مشقت اٹھانا پڑی کہ میں تندور جاتا تھا اور جو دوسرے لڑکے تھے وہ دوپہر کے ٹائم کھیلتے بھی تھے اور اپنا ہوم ورک بھی کرتے تھے. تو مجھے مشکلات اسپیشلی اسی میں تھی کہ میں اپنا ہوم ورک جو تھا وہ میں کافی یعنی کہ میں انتہائی سخت حالات میں کرتا. صبح سویرے اٹھ کے پھر میں اپنا ہوم ورک کرتا اور پھر ناشتے کے بعد. تو محمد عیسیٰ, آپ زندگی میں آگے کیا کرنا چاہتے ہیں؟ اور ایک اور چیز یہ کہ جب آپ نے یہ امتحان پاس کیا تو آپ کے گھر والوں کے کیا تاثرات تھے؟ گھر والوں پر یعنی کہ انتہائی خوشی تھی. پہلے میرے کئی ٹیسٹ کلیئر ہو چکے تھے, اسی وجہ سے وہ اب بھی یعنی کہ اسے ایک طرح سے وہ شک کی نگاہ سے دیکھ رہے. جب میں پہلے ٹیسٹ دینے جا رہا تھا تو یہی پیغام ملا کہ آپ کا یہ آخری ٹیسٹ ہوگا, یعنی کہ آپ صرف ٹیسٹ ہی دینے جاتے ہو لیکن وہ آپ کو لے ہی نہیں رہے, آپ شارٹ لسٹ نہیں ہو سکتے. لیکن کیونکہ انہیں بھی بنیادی وجہ یہی لگتی تھی کہ آپ یعنی کہ غریب ہو, نہ کوئی سفارش ہے اور نہ کوئی اور چیز ہے, لیکن صرف آپ کو ٹیلنٹ پہ جو ہے وہ آپ کو نہیں مل رہا. لیکن مجھے پبلک سروس کمیشن پر مکمل اعتماد تھا کہ یہ ایک سپیریئر ادارہ ہے اور آج بھی وہ یہی سوچ رہے. میں انہیں کہتا ہوں کہ الحمدللہ ٹیسٹ کلیئر ہو چکا ہے, وہ پھر بھی کہتے کہ آپ کا انٹرویو تو ابھی باقی ہے, پتہ نہیں وہاں پر کیا ہوگا. یعنی کہ میں تو انہیں کہتا ہوں کہ میں تو مکمل طور پر تیار ہوں اور انشاءاللہ مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ شارٹ لسٹ ہو جاؤں گا. آپ کی زندگی میں آگے کیا گولز ہیں, کیا کرنا چاہتے ہیں؟ آگے یہی گولز ہے جیسے کہ ہر محب وطن پاکستانی کا جو ہی گولز ہوتے ہیں. یعنی کہ میرے آئیڈیل جو ہے وہ کیپٹن کرنل شیر خان ہے جو 1999 میں کارگل کے مقام پر جام شہادت جنہوں نے نوش کیا اور بعد میں انہیں پاکستان کے جو ٹاپ 10 دیے گئے, نشان حیدر بھی عطا کیا گیا. یعنی میرے یہی گولز ہے سب سے پہلے کہ میں اپنے ملک اور قوم کے لیے جتنا مجھ سے ہو سکے گا میں کروں گا. اور اسپیشلی طور پر جو میں دیکھتا ہوں تو محمد عیسیٰ, کیونکہ آپ ہم سب کے لیے انسپریشن ہے اور بہت سارے ایسے نوجوانوں کے لیے انسپریشن ہے جو آپ کی کمیونٹی میں ہے یا آپ کی طرح زندگی میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں, تو ایک تو یہ کہ ان کے حوالے سے آپ اپنی زبان میں کون سا میسج دینا چاہیں گے, اور پھر یہ جو کورونا کے حالات ہیں اس میں لوگوں کو اپنے گھروں میں کس حد تک محدود رہنا ہے, کتنی احتیاط کرنی, میں چاہوں گی کہ آپ اپنی لوکل لینگویج میں ان کے لیے پیغام دیں. د کرونا لپاره خو یعنی بالکل زه که سفیر نه یم ټاکل شوی خو بیا هم زموږ علاقه پسمانده ده, خو بیا هم زه خلکو ته وایم چې خپل لاسونه پرېوئ او کومه سماجي فاصله سي د حکومت له طرفه سي هدایات دا ډېر ضروري وساتل سي او په خپلو کورو کې بغیر ضرورته باید دا د خلک نه راووځي. دا یو عالمي وبا ده, د دې څه یکړ پاکستان نه دی متاثره شوی, خلک افواهی پھیلاوي لیکن د دې څه ګرد دنیا متاثره ده. سره هم G20 ملکونه دي, خاص کر زموږ ګلف ملکونه دي, دا ګرد د دې څه متاثره دي. نو زما دغه پیغام دی زموږ د کرونا څخه په سماجي فاصله او په ریګولري طور پر لاسونه پرې. صحیح, آپ کا میسج کیا ویری کوئکلی سر؟ یہ میرا میسج صرف یہ ہے کہ میک اے وش کی ویب سائٹ میں آپ کو بتلا رہا ہوں www.org.pk. پلیز ہماری ویب سائٹ پہ جائیے, وہاں پہ لسٹ ہے ان بچوں جو اپنے وشز کی اور ان فیملیز کی جو راشن کا انتظار کر رہے ہیں. پلیز بی اے پارٹ آف میک اے وش اور برنگ اسمائل آن دا فیسز آف دا چلڈرن. تھینک یو ویری مچ. بالکل ایسے ہی اس وقت کی ضرورت یہی ہے کہ جو جس کیپیسٹی میں جس کی مدد کر سکتا ہے, جہاں سے آپ کو تسلی ہو, لوگوں کی مدد کریں اور زیادہ سے زیادہ کریں. اسی نقطے پر یہاں پر پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. ہمیں دیجیے اجازت, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ نے کے پال.